अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाज़िर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल्स अलाउड पर एक बिल्कुल नए और फ्रेश नावल के साथ, जिसे लिखा है आसिया रईस ख़ान ने। और ये एक मुकम्मल नावल है। नावल का नाम है हिम्मत दुश्वार पसंद। और इससे पहले आसिया रईस ख़ान का एक और नावल मैंने अपने चैनल पर पढ़ा है, जिसका नाम है वही राह मुक़द्दर थी। तो ये इनका सेकंड नावल है जो मैं अपने चैनल पर पढ़ने जा रही हूँ। वो भी एक मुकम्मल नावल था, ये भी एक मुकम्मल नावल है। और चूँकि काफ़ी दिनों से लॉन्ग नावल चल रहे हैं, तो शॉर्ट नावल ज़रूरी हो गया था। और नावल बिल्कुल न्यू है, बिल्कुल फ्रेश है। तो चलिए इस नावल को कंटिन्यू करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ लाइक, शेयर और कमेंट्स करें। उसके आगे डिबिया रख के वो उठकर अलमारी के जानिब बढ़ा। अलमारी के पट खुले और कुछ देर बाद मुल्हका गुसल खाने का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। वो जो हक्का बक्का बैठी थी होश में आई। चंद लम्हों और कुछ लफ्ज़ों के बाद एहसासात अक्सर बदल गए थे। वो हमेशा से ढल मिल मशहूर थी। कहीं जाने की बात हो या लिबास की खरीदारी, छोटा हो या बड़ा, वो दो फैसलों और हाँ ना के दरमियान ही डोलती रहती, जब तक कि महनाज उसके लिए हतमी फ़ैसला न कर लेती। मगर फिलवक्त दिलो दिमाग में बड़ी शफाफ तस्वीर थी, अपना उठा सर और पुरएतमाद पुरसुकून चेहरा। वो उठी, तेज़ी से अपने बैग के पास पहुंची, उसका दस्ता पकड़ के खींचा और दरवाज़ा खोल के बाहर निकल गई। कमरा अलग थलग था और बाहर जाने के लिए हॉल से गुजरने की ज़रूरत भी न थी। वो बैग घसीटती बाहर आई, जो नया होने की वजह से बड़ी सहूलत से शोर पैदा किए बिना चल रहा था। उसने फ़ोन सामने किया तो देखा वीडियो रिकॉर्डिंग जारी थी। उसने बंद करके कामिल का नंबर मिला। रिंग ख़त्म ही होने वाली थी कि उसकी थकी सी आवाज़ आई, अगर कुछ भूल गई हैं तो प्लीज़ सुबह पहुंचा दूंगा। अभी मैं सवाल किए बगैर और घर में किसी को कुछ बताए बिना फ़ौरन मुझे लेने आओ। कामिल की सारी सुस्ती गायब हो गई। क्या सब ठीक है? क्या हुआ? उसने गड़बड़ा के पूछा। ये मेरी ज़िंदगी और मौत वाली कॉल है। उसने फ़ोन रख दिया। कभी कभी खेल खेल में उन सब ने एक दूसरे से पूछा था, अगर ज़िंदगी और मौत का सवाल हो और एक फ़ोन कॉल उन्हें बचा सकती हो तो वो किसे कॉल करेंगे। तब उन दोनों ने एक दूसरे का नाम लिया था। उसे यकीन था कामिल कभी उसे मजाक नहीं समझेगा। वह अपना भारी जोड़ा और बैग संभालती लॉन में आई और एक नज़र चारों तरफ डालने के बाद बाईं जानिब की तारीख और तंग गली में आकर खड़ी हो गई कि गेट से बाहर निकलती और कोई सड़क पर उसे तलाश करने निकलता तो वो छिप नहीं सकती थी। अब अंदाज में पहले वाली एहतियात, हया और सुस्त खरामी गायब थी। उरूसी जोड़े की कदर भी उस कमरे से निकलते ही ख़त्म हो गई थी, जो वो उसे हाथों से समेटती या बचाती। वो अभी नवीद की बातें जहन से झटक के आगे क्या करे सोच रही थी। आवाज़ें आने लगी मगर मबहम थी। जाहिर है कमरे में उसे ना पाकर दूल्हा उसे ढूंढ रहा होगा। उसका ख्याल आते ही फिर उसका खून उबलने लगा। उसने बेदर्दी से लिपस्टिक से सजे लब कुचले। कामुल अगर फ़ोन सुनते ही निकला था तो भी 20 से 25 मिनट तो लगने थे। वो भी सवारी पर मुनहसर था, बाइक से आता या रिक्शा से। क्या मैं खुद से बाहर निकल के रिक्शा रोक लूँ या उबर बुला लूँ? उससे पहले कि घर वाले उसे ढूंढ लेते वो वहाँ से निकल जाना चाहती थी, लेकिन इस हुलिया में रात के इस पहर तना निकलना भी मुसीबत को दावत देना था। और ये रिहायशी इलाका ऐसा था जहाँ बाहर निकलते ही रिक्शा मिलना भी मुश्किल था। यहाँ कोई नहीं है, किसी की आवाज़ आई, जो दरवाजे से ही लॉन का जायज़ा ले रहा था। आराइशी नन्ही बत्तियों की लड़ियों से सजे घर का अगला हिस्सा खासा रोशन था। फ़ोन लगाओ उसे, पीछे से किसी ने कहा और उसने घबरा कर फ़ोन फ़ौरन स्विच ऑफ कर दिया। वो धीरे बात कर रहे थे। जाहिर है घर में मेहमान थे और उन्हें खबर ना हो, ये इतना ही अहम था जितना उसका दोबारा उस कमरे में पहुंचना। तुमने क्या किया? कुछ कहा उससे? या अल्लाह, ये मत कहना कि ओह। ये दूल्हा की बड़ी बहन थी। वो खदशा भी पूरा बयान न कर सकी जो उनका भाई अमलन कर चुका था। वो सब उसके शनासा थे, अम्मी की सहेली की औलाद। हर मुलाकात में जिनके साथ उसने अच्छा वक्त गुजारा था, मगर उस लम्हे वो सब उसे महज धोखेबाज लगे। और वो नवीद जाने किस जाम में था जो उसे पहली शबी बड़ी शान से कोई और पसंद है तुम नहीं कहकर रौनमाई सामने रखकर शेरवानी तब्दील करने गया था। उसका अंदाज भी यूं था कि मेरे आने तक रो धो लो। किसी भी पल कोई भी उसे ढूंढने इधर आ सकता था। वो मेहमानों को खबर नहीं करना चाहते थे
ورنہ تو سارا گھر مل کر اسے تلاش کرتا تو وہ فوراً اس گلی میں پکڑ لی جاتی۔ کامل یہاں پہنچ بھی گیا تو اس کے گیٹ سے اندر آنے کے بعد سب کا سامنا ہونا ہی تھا۔ مجھے اس وقت تماشا نہیں چاہیے، نہ ان میں سے کسی کو دیکھنا سننا ہے، اس نے سوچا۔ سامنے سے گزر کر جانا اب ناممکن تھا۔ اس نے احاطہ کی دیوار کو قریب سے دیکھا۔ بازو والے بنگلے دیوار کے بیچ میں تنگ سا راستہ تھا۔ کچھ سوچنے کے بعد وہ گھر کی پچھلی جانب بڑھی جہاں نسبتاً اندھیرا تھا۔ وہ چھوٹا سا غیر اہم دروازہ اس کے لیے بہترین مددگار ثابت ہوا تھا۔ وہ لباس سنبھالتی تیز تیز چلتی پچھلی سڑک پر پہنچ کر رک گئی۔ اس نے فون آن کیا اور کامل کو فون لگایا۔ آنٹی سے پہلے والے گھر میں ٹرن لینا، میں اس کے گھر کے پیچھے ہوں۔ کامل کو بولنے کا موقع دیے بنا اس نے فون بند کر دیا۔ سوٹ کیس دیکھ کر کوئی ادھر آ گیا تو آ جائے، میں کیوں اتنا سوچ رہی ہوں؟ اب اسے خود پر غصہ آ گیا۔ فون پر نوید اور اس کی بہن کے مسڈ کالز تھی۔ اس نے فون کو گونگا کیا اور اس سمت چل پڑی جدھر سے کامل کی بائک آنا تھی۔ وہ بھاری بھرکم جوڑے کے باوجود تیزی سے چل رہی تھی۔ وہاں سڑک پر بتیاں نہیں تھیں، کچھ مکانوں سے روشنیاں آ رہی تھی جو سڑک کو مکمل روشن کرنے کے لیے ناکافی تھی۔ شکر یہ تھا رات کے اس پہر گلی سنسان تھی۔ وہ بار بار پلٹ کر دیکھ رہی تھی کہ کوئی شخص اسے تلاش کرنے تو نہیں آ رہا۔ ایک مکان کی دیوار کے پاس وہ ذرا دیر رک گئی، مگر کچھ دیر بعد لگا کہ چلتے رہنا چاہیے۔ وہ چلتے چلتے اس گلی سے نکل کر بڑی عوامی سڑک پر آ گئی جو گلی کی طرح سنسان نہیں تھا۔ ابھی کچھ دور ہی چلی تھی کہ بائک تو نہیں، کار اس طرف آتی دکھائی دی۔ اف، چھپنے کی بھی جگہ نہیں تھی۔ رات میں دلہن کو یوں تنہا دیکھ کر کار والا یا کار والے رک کر پوچھ تاچھ شروع کر دیں تو آس پاس والوں کو تو خبر ہی ہوگی کہ شادی کہاں تھی۔ وہ سر جھکائے دعا کرتی دھیمی ہو گئی کہ کار والے شکی القلب اور خود غرض لوگ ہوں اور انہیں اس کی مدد کا خیال نہ آئے۔ کار کے بریک اس کے پاس ہی چرچرائے اور پہلی بار اس پر گھبراہٹ سوار ہوئی۔ آپ ہی؟ کامل کی آواز پر اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ وہ اگلا دروازہ کھول کر باہر آ رہا تھا۔ وہ شتابی سے پچھلا دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گئی۔ کامل جو پیر باہر رکھ رہا تھا واپس پیر اندر لے کر دروازہ بند کر کے پیچھے مڑا۔ چلو۔ کامل نے منہ کھولا ہی تھا کہ اس نے ہاتھ سے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ پہلے یہاں سے نکلو، سب بتاؤں گی۔ کون سا راز رہے گا یہ سب؟ اس کا غصہ کہیں اور نکلا۔ اسے دیکھ کر کامل کی بچی کچی نیند بھی اڑ گئی۔ تنا ہوا غصے سے سرخ چہرہ اور آنکھوں میں شرارے۔ وہ اسے اس حال میں پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ اسٹیئرنگ سنبھالے رافع نے یو ٹرن لے کر کار واپس اسی راستے پر ڈال دی جدھر سے آیا تھا۔ یہاں رافع؟ کامل اب بھی پیچھے اسے دیکھ رہا تھا۔ امی جو میرا حال کریں گی وہ الگ، لیکن میں اس وقت تجسس سے مر جاؤں گا۔ کیا انہوں نے ڈاوری کی ڈیمانڈ کی؟ نوید بھائی پہلے سے میرڈ ہیں یا ورسٹ ان کے بچے ہیں؟ کیا ہوا ہے؟ اسی وقت اس کا فون روشن ہوا۔ لو، اس نے فون کامل کے سامنے کیا جہاں امی کالنگ لکھا تھا۔ انہوں نے امی کو فون کر دیا۔ اس نے فون نشست پر پھینکا۔ کامل کا تحیر بڑھتا جا رہا تھا۔ اتنا غصہ اور فون پھینکنا یہ اس کی برارہ آپی نہیں تھی، کوئی اور تھا۔ کار غیر معمولی رفتار سے آگے بڑھ رہی تھی، تبھی کامل کا فون بجنے لگا۔ اٹھانا مت۔ اس نے کامل کے ہاتھ سے فون لے کر سوئچ آف کیا اور اسے بھی اپنے بازو میں پٹخ دیا۔ آپ نے پہلے دن ہی لڑائی کر لی۔ اگر اب امی کچھ دیر بعد آپ کو وہاں ڈراپ کرنے کا کہیں گی تو میں نہیں کروں گا۔ یہ تو اس وقت رافع بھائی جاگ رہے تھے۔ آپ اب نوید بھائی؟ میں واپس جانے کے لیے نہیں نکلی ہوں۔ اس کی آواز مضبوط مگر جھلاہٹ بھری تھی۔ رافع نے ننھے سے شیشے میں پہلی بار غور سے اسے دیکھا۔ وہ دلہن لگ رہی تھی مگر غضبناک دلہن۔ بہتر ہے آپ دونوں گھر پہنچ کر بات کریں، رافع نے مداخلت کی۔ کامل سیدھا ہو کر آگے دیکھنے لگا۔ اس کے انگ انگ سے بے قراری جھلک رہی تھی اور رافع کا خیال تھا وہ اس کے سامنے بتانے سے گریز کر رہی ہے، مگر ایسا نہیں تھا۔ اس نے تو تیسرے کی موجودگی کو اہمیت ہی نہیں دی تھی، نہ غور کیا تھا۔ کامل نے کئی بار پھر پلٹ کے وہی سوال دہرانے کی کوشش کی، یہاں تک کہ کار گھر کے سامنے پہنچ گئی۔ ان کے حصے کا پھاٹک کھلا تھا اور دور سے ہی مہناز نظر آ رہی تھی۔ کامل نے باہر آ کر پچھلا دروازہ کھولا۔ کیا تم نے؟ ہاں، کچھ عقل بھی ہے تمہیں؟ یہ کوئی شریفوں والی حرکت ہے؟ مہناز تشویش، غصے اور خوف کے احساسات میں گری اسے اندر گھسیٹتے ہوئے دبی آواز میں کہہ رہی تھی۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ چٹکی میں اسے سر چگلوا لیں۔
वो अनसुनी करती अपना लहंगा दोनों हाथों से पकड़े दरवाजे से अंदर दाखिल हुई। महनाज दबी आवाज़ से मुसलसल बोल रही थी। उनके अंदर जाने के बाद राफे गाड़ी अपने गेट के अंदर ले गया, जो कामिल ने जाने से पहले खोल दिया था। जब वो कार खड़ी करके अपनी दरवाजे पर आया तो उस तरफ झांक कर देखा, सहन में कोई नहीं था। वो सब अंदर चले गए थे। दोनों मकानों का मालिक भी एक ही था, इसलिए अहाते की ऊंची दीवार और दो अलग फाटक होने के बावजूद अंदर मकानों के दरमियान दीवार नहीं थी, बल्कि झाड़ियों की कतार से सहन दो हिस्सों में तकसीम किया गया था, जिसके दरमियान आने जाने के लिए रास्ता बना था। वो किराएदार थे, जबकि बगल वालों ने चंद माह पहले वो हिस्सा खरीदा था। ताहम उन्होंने अभी तक दीवार नहीं उठाई थी। कहाँ चले गए थे इस वक्त? अब्दुल्ला जाग गया था। उसके रोने की आवाज़ पर देखा तो तुम नहीं थे। उसके कमरे से निकलकर हॉल में आई परवीन ने उसे देखकर पूछा, सो गया? वो सवाल करता कमरे की तरफ बढ़ा। आज उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। तुम कहाँ गए थे? वो सोए अब्दुल्ला के पास बैठ गया। कामिल को कोई काम था। आप सो जाएं अम्मी, मैं अब्दुल्ला को देख लूँगा। उसने बेटे की पेशानी पर हाथ रखा। बगल में कामिल के कमरे में अदालत लगी थी। उसकी बात सुनते ही नानी और महनाज ने सर पकड़ लिया था। या अल्लाह, क्या बेअकल लड़की है। ये एक ही रात में दूसरी दफ़ा उसके सर पर आसमान गिरा था। तुम पहले रूबी को फ़ोन करके माफ़ी मांगो और कहो हम उसे लेकर आ रहे हैं। नानी की बात पर उसे अपने कानों पर शक गुजरा। किस बात की माफ़ी और किसे लेकर आ रहे हैं? ऐसा ना था कि वो समझी नहीं थी, मगर यकीन नहीं आ रहा था। एक लफ्ज़ मुंह से मत निकालना जब तक हम ना कहें। नानी ने हाथ उठाकर तंबी की। वो उसे थप्पड़ लगाने से बमुश्किल खुद को रोके थी। उसे हुक्म देकर वो खुद ही फ़ोन मिलाने लगी। मैं कहीं जाऊंगी ना किसी से माफ़ी मांगूंगी। उनका मुद्दा जानकर उसका लहजा ज़िंदगी में पहली बार सर्द हुआ। उन्हें माफ़ी मांगने आना है तो शौक़ से बुलाएं। एक तो इसकी हरकत और दूसरे ये अंदाज़, वो सब बेयकीनी और गुस्से से उसे घूर रहे थे। किस जन्म का बदला ले रही हो बेटा? महनाज के लहजे में बेबसी और ताश से भरा था। रूबी उन्हें अपने तरीके से वजह बता चुकी थी। ये सिखाया मैंने तुम्हें? घर ऐसे नहीं बसते। तुम आजकल की लड़कियों ने हर बात को खेल ड्रामा समझ रखा है। जैसे जिल्लत और शर्मिंदगी तुमने आज दी है, कभी नहीं सोचा था अपनी औलाद ये दिन दिखाएगी। महनाज की आवाज़ रुन गई। बुरैरा ने भी नहीं सोचा था कि जिससे वो गुजर कर आई है उससे कई गुना बड़ा झटका घर में मुंतज़िर है। वो जानती थी इस पेशकदमी पर खुश तो कोई नहीं होगा, लेकिन उसे तवक्को थी कि नवीद की बात पर सबको दुख और सदमा होगा। उन लोगों पर गुस्सा आएगा कि उन्होंने धोखे में रखा। पहले ही कदम पर मजबूत होकर फैसला करने पर सब उसका साथ देंगे। नवीद ने जिस वक्त और जिस अंदाज में बात की थी, वजह वो थी, और उसने इतना ही आसान समझ लिया था कि सबके लिए भी ये वजह इतने बड़े फैसले के लिए काफ़ी होगा। आप फ़ोन लगाने या कोई यकीन दिलाने से पहले मेरा फ़ैसला सुन लें। मैं इस घर में वापस नहीं जाऊंगी, न मुझे यह शादी आगे चलानी है। उसने दुपट्टा खींचकर दूर फेंका और चूड़ियाँ उतारने लगी। आज सब कुछ ही नया था, वो भी और घर वाले भी। कामिल ने नानी के हाथ से फ़ोन लेकर बंद किया। महनाज गुस्से में उसकी तरफ बढ़ी। उससे पहले कि वो उसे तमाचा रसीद करती, कामिल उनके और बुरैरा के दरमियान आ गया। आप सब क्यों ज़बरदस्ती कर रहे हैं? तुम तो मुंह बंद ही रखो। महनाज ने वही थप्पड़ उसकी पीठ पर मारा जो बुरैरा के लिए था। घर में किसी को बताए बगैर वहाँ दौड़ने की क्या ज़रूरत थी? इतने बड़े हो गए तुम, तुम्हारी वजह से ये मामला बिगड़ा है। वो तो है ही बेवकूफ़, बिना सोचे समझे इतना बड़ा इशू खड़ा कर दिया, मगर तुमने उससे बड़ी हिमाकत की है। अम्मी, उसने दुख से उन्हें देखा। मैंने कब पहले कोई बेवकूफ़ी की या मसला खड़ा किया? हाँ, तो सबकी कसर एक साथ ही निकाल ली। नानी का अंदाज जला भुना था। किसी को ये नहीं लग रहा कभी कुछ न करने वाली ने इतना बड़ा कदम उठाया तो कुछ देर उससे सुन लें, समझने की कोशिश ही कर लें। सुनाओ। महनाज ने जब से उसे देखा। नवीद ने मुझसे पहली बात ये की कि उसकी मर्ज़ी और खुशी के बिना ये शादी हुई है। मैं सिर्फ घर वालों की पसंद हूँ। ये कौन सा तरीका है शादीशुदा ज़िंदगी की शुरुआत का? वो मुझे पहले बता देता, कुछ दिन बाद बताता, लेकिन इस तरह कहने का मकसद क्या था? उसका अंदाज़ ये नहीं था कि उसे मेरी ज़रूरत नहीं है
بلکہ وہ ازدواجی زندگی کے آغاز سے پہلے مجھے میری اوقات، میرا مقام باور کروا رہا تھا۔ جب میں اسے پسند ہی نہیں تو میں کیوں ایسے انسان کو اپنے قریب آنے دوں؟ اسی وقت وہ مجھے بھی ناپسند ہو گیا۔ مجھے پہلے کبھی اتنی انسلٹ محسوس نہیں ہوئی تھی جتنی اس کی بات سن کر۔ میرے احساس و جذبات کی میری کوئی وقت حیثیت نہیں۔ میں ایسے زبردستی کے رشتے میں کس لیے رہوں جب اس میں اتنی بھی ہمدردی مروت نہیں کہ وہ نکاح کے چند گھنٹوں بعد کس نازک وقت میں میرا دل توڑ رہا ہے، مجھے بے وقت کر رہا ہے، تو میں کیوں ایسے انسان کے ساتھ آگے بڑھوں؟ اس کی جذباتی تقریر اور دلی احساسات سب سپاٹ تاثر کے ساتھ سن رہے تھے۔ اس لیے کہ تم اب اس کی بیوی ہو، نانی نے کہا، اور اس نے باری باری سب کی شکل دیکھی، سوائے کامل کے سب کے چہرے پر نانی کے الفاظ لکھے تھے۔ کیا یہ بات آپ سب کو پتہ تھی؟ اس نے سرسراتی آواز میں پوچھا۔ ایسی باتیں کوئی نہیں بتاتا، نہ ان کی اہمیت ہوتی ہے۔ شادی سے پہلے 10 معاشقے بھی ہوں تو بیوی بیوی ہوتی ہے۔ کچھ دنوں میں سب بدل جاتا ہے، مگر تیری بے صبری۔ نانی کا بس نہیں چل رہا تھا، ہر جملے کے ساتھ اسے ایک ایک تھپڑ رسید کرتی جائیں۔ سارا معاملہ بگاڑ دیا۔ منقوہ کا گھونگھٹ اٹھا کے اپنی پسند ناپسند سچ کہنے والی بے حسی کی وجہ سے یہ معاملہ بگڑا ہے نانی۔ اس کا کاٹدار اور طنزیہ لہجہ وہاں کامل کے علاوہ سب کو برا لگا تھا۔ ساری دنیا کے سامنے بیاہ کے گھر لے آنے کے بعد اسے پہلی شب یہ سب کہنے والا وہ بہادر گھر والوں کے سامنے نہ اپنی پسند کے لیے ڈٹ سکا، نہ گھر والوں کی پسند پر راضی ہو سکا۔ مگر ایسے منافق کو مجھ سے سچ کہنے کے بعد تابعداری، وفاداری اور رازداری کی توقع تھی۔ مجھے ایسے دوغلے، بزدل اور منافق کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں رکھنا۔ میں اس کی پہلی دوسری محبت پر سمجھوتا صبر کر سکتی، رشتے کو موقع دے سکتی تھی، اگر وہ میری عزت نفس مجروح نہ کرتا۔ چوڑیاں اتار کر بستر پر ڈھیر کرنے کے بعد اب وہ کان اور گلا خالی کر رہی تھی۔ کاہے کی عزت نفس؟ ارے اس عمر میں مرد ایسے ہی بولتا ہے، یہ عورت کا کام ہے اسے اپنے پیار اور توجہ سے۔ پلیز نانی، میں جو بھی کہوں گی وہ بدتمیزی اور بحث لگے گا، اس لیے یہ بات ختم کریں۔ میں وہاں نہیں جاؤں گی، نہ یہ شادی قائم رہے گی۔ ان سب کو تو اب بھی اس کی ہر بات بدتمیزی اور بحث ہی لگ رہی تھی۔ یا اللہ، کیسے منہ کھول کے اناپ شناپ بکے جا رہی ہے۔ نانی غصے کی ذاتی پر بول ہی نہ سکی، جبکہ مہناز نے دل اور سر ایک ساتھ تھاما۔ اس سے پہلے وہ سب کے لیے اللہ میاں کی گائے قسم کی برارہ تھی، اور اسے اس انداز میں دیکھنا کسی سے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ اتنی دیر سے چپ کھڑی اندلے دھپ کی آواز کے ساتھ کرسی پر بیٹھ گئی۔ ابھی شادی کی تھکن نہیں اتری تھی، اور اب یہ نیا سیاپا گھر میں مہمان کے نام پر خالہ اور ان کے بچے تھے جو سب تھک کے چور سو رہے تھے۔ مہناز اسے کامل کے کمرے میں لے کر آئی۔ نوید کی والدہ کے فون کے بعد انہوں نے اندلیب اور حفصہ کو جگایا تھا۔ نانی جاگ رہی تھی۔ جب وہ کامل کو جگانے آئی تو دیکھا وہ غائب ہے۔ ویسے یہ اتنا بڑا ایشو نہیں تھا، بعد میں سب سیٹ ہو جاتا ہے۔ وہ جو گھر والوں کے رد عمل کو اب تک شدید صدمہ سمجھ رہی تھی، حفصہ کی بات پر مارے حیرت کے کچھ پل کے لیے گنگ رہ گئی۔ وہ جینزی کہلانے والی کشادہ ذہنیت رکھنے والی نسل کی نمائندہ تھی، اسے اس سے یہ امید نہیں تھی۔ میرے احساس اور جذبات کی فکر، نہ تکلیف اور سیلف ورتھ کا احساس۔ دنیا کے سامنے ایک چہرہ، چند گھنٹے پرانی دلہن کے آگے دوسرا، اور ویڈنگ نائٹ پر ہی سچ کی کہ اس امید پر کہ اس نے سن کر بھی کر کیا لینا ہے، میرے ساتھ ہی رہنا ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، اس نے ایک سانس میں کہا، اور حفصہ نے عادتاً شانے اچکا کے لب بھینچ لیے۔ جب اس کے پاس کوئی جواب نہ ہو تو وہ یہی کرتی تھی۔ امی، آپ ہی سمجھائیں اسے۔ مہناز نڈال سی پلنگ پر ٹک گئی۔ ارے سمجھانا کیا ہے، ابھی نہیں تو صبح فجر میں چھوڑ ہی آنا۔ تم ذرا روبی سے طریقے سے بات کر لو۔ کامل، اس نے آنکھیں موند کے گہرا سانس لیا اور اس کی طرف پلٹی۔ میرا بیگ وہیں رہ گیا، وہ لے آنا کل۔ پھر اس نے مہناز کو دیکھا۔ میری طرف سے یہ شادی ختم ہے امی۔ آپ کسی سے کوئی وعدہ کریں، نہ انہیں جھوٹی آس تھمائیں۔ میں نوید جیسے مرد کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ وہ پہلے کسی سے محبت کرتا ہے یا میں اس کی پسند نہیں، میں اس وجہ سے اسے چھوڑ کے نہیں آئی۔ اس نے نئے رشتے کے پہلے دن پہلی بار جو مجھے میری حیثیت، وقت اور مقام باور کرایا ہے، میں نے اسے قبول کرنے سے انکار کیا ہے، اور یہ میرا حق ہے۔ میں جانتی ہوں میں یہ ڈیزرو نہیں کرتی۔ وہ دوپٹہ اور زیور سب وہیں چھوڑ کر باہر نکل گئی۔ کامل بھی سب کو ملامت سے دیکھتا اس کے پیچھے تھا۔
हॉल और बावर्ची खाने के अलावा 2 ही कमरे थे। एक में उन तीनों का सामान था और दूसरे में कामिल और महनाज का, जबकि महनाज और नानी हॉल में सोती थी। इस वक्त उनके कमरे में खाला और उनके बच्चे सोए थे। आपी, मेरे कमरे में सो जाएं, आज मैं हॉल में सो जाऊंगा। कामिल ने उसे पतली सी राहदारी में रोका। उस वक्त वही कमरा खाली था। आप वहीं चेंज भी कर लें। हफ्सा आपी से कहें या मैं ले ही आता हूँ आपके कपड़े। वो उसके कमरे की तरफ जाने लगा कि उसने कामिल की आस्तीन पकड़ ली। थैंक यू। उसे रोना आ गया। वो घर का सबसे कम उम्र फर्द था। बड़ों ने तो ज़रूरत ही नहीं समझी थी। वो खुद ही भाई से लिपट कर रो दी। फिक्र ना करें, मैं हूं ना आपके साथ। उसने बहन को सहारा देते हुए तसल्ली भी दी। उसके आंसू में भी रवानी आ गई। वो मामूल की तरह चाय लिए बाहर आया तो उस तरफ झांका। गुज़िश्ता शब वो देर तक सो नहीं पाया था। ऐसी आम बात भी नहीं थी कि रुखसती के चंद घंटे बाद दुल्हन का फ़ोन और फिर इस तरह वापसी, ना चाहते हुए भी जहन भटक के उधर ही जा रहा था कि उसने ऐसा क्यों किया। इतनी बड़ी क्या बात थी कि एक बेवा की 3 बेटियों में सबसे बड़ी बेटी ने ये फैसला कर लिया। ऐसा करना आसान था या वो लड़की इस कदर ज़िद्दी, खुद पसंद और खुद गर्ज है, या वो ससुराल और लड़का इतने बुरे थे। बेशुमार मुमकिनात थे। उसकी उनसे रस्मी दुआ सलाम ही थी, वो भी महनाज और नानी के अलावा कामिल से। उन 3 लड़कियों से उसकी कभी कोई बात नहीं हुई थी। उसकी ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ और थकाने वाली थी कि इधर से उधर देखने की फुर्सत मिलती थी, न तमन्नाई बचती थी। शादी हॉल में हुई थी, मेहमान ज़्यादा नहीं थे। उनके मरहूम अब्बा की तरफ के लोग और मामू लोग सीधे हॉल आए थे और वहीं से चले भी गए थे, सिवाय खाला और उनके बच्चों के, जो उस वक्त सहन और कमरों के दरमियान आते जाते दिखाई दे रहे थे। उस वक्त भी हफ्सा और अनलीब के साथ 2 लड़कियां सर जोड़े बैठी थी। क्या वापस चली गई? वो सोचता कब लिए अंदर चला आया। कुछ देर बाद वो सब भूलकर दफ्तर जाने की तैयारी कर रहा था। वो रात से कामिल के कमरे में ही थी। खाला और नबीला सजीला को भी खबर हो गई थी और उसे यकीन था उन्होंने सारे ख़ानदान में भी मॉर्निंग बुलेटिन नशर कर दिया होगा। उसे घर में उम्मीद के बरक्स मुखालिफत का सामना करना पड़ रहा था। नानी की ज़ुबान सुबह से मुसलसल जारी थी। उनके नज़दीक गलती उसकी थी और माफ़ी मांग के लौटना ही उसकी तलाफ़ी। महनाज ने अभी तक उससे आकर कुछ नहीं कहा था। कामिल ने कमरे में उसे नाश्ता पहुंचाया और खिलाया भी। उस खामोशी का मकसद उस वक्त वाज़ेह हुआ जब हॉल से रूबी आंटी की आवाज़ आई। वो बाहर निकलती उससे पहले कामिल अंदर आया। ये किस लिए आई हैं? कामिल के पीछे महनाज थी। रूबी आई है। तुम्हें माफ़ी नहीं मांगनी तो ना मांगो, लेकिन उसे सलाम करो और जाके बता दो कि तुम यहीं से पार्लर जाओगी और वहाँ से सीधा हॉल। बुरैरा का सर घूम गया। वो वलीमे की तैयारी का मंसूबा बयान कर रही थी। उनके लिए उसकी बात उसके जज्बात की अहमियत ही नहीं थी। वो नवीद का घर छोड़ आई थी कि उसे लगा था अपनी इज़्ज़त नफ्स को चल के वो कभी खुश नहीं रह सकेगी, ना खुद से नज़र मिला सकेगी। मगर अब अपना घर छोड़ के कहाँ जाए? 2 मिनट के लिए आ जाओ। वो रुकी नहीं। रात महनाज इसीलिए खामोश हो गई थी कि रूबी ने कहा था उसे वहीं रखो। अभी नवीद भी गुस्से में है। मेहमानों को इल्म नहीं, उन्हें सब कोई बहाना बना देंगे कि दुल्हन जल्दी माँ की तरफ चली गई। बुरैरा को माँ की खामोशी का राज अब समझ आया था। वो पीछे बिगड़ी बात बना रही थी। बुरैरा को लगा वो बेबसी और गुस्से से लरज रही है। उस अजनबी नवीद पर क्या गुस्सा करना जब घर वालों की नज़र में उसका ये मकाम था। उसने कभी माँ की मर्ज़ी के खिलाफ एक कदम नहीं उठाया था। बड़ी थी और उनकी नौकरी की वजह से उसने घर के कितने ही काम संभाल लिए थे। कॉलेज के बाद उन्होंने कहा बीएड बाद में कर लेना, कि घर में उनके स्कूल जाने के बाद हफ्सा, अनलीब और कामिल के खाने का मसला होता है। वो मान गई और आगे पढ़ाई आज तक हो नहीं पाई थी, वरना वो भी उस्तानी बन के उनका बोझ बांटना चाहती थी। बावर्ची खाना बल्कि सारा घर उसके कांधों पर टिका हुआ था। कामिल को बचपन से उसने ही संभाला था। अनलीब और हफ्सा जुड़वा थी। वो हर मामले में हर जगह एक दूसरे के लिए काफ़ी और एक दूसरे की हामी व मददगार थी। रिश्ता भी जिससे और जहाँ उन्होंने तय कर दिया, वो मान गई कि उसे उन पर मुकम्मल भरोसा था। ज़िंदगी में पहली बार वो अपने लिए खड़ी हुई थी, वो भी उस वक्त जब उसके साथ गलत हुआ था। मगर बाकी तो दूर, वो भी उसके साथ नहीं थी।
हर दफ़ा की तरह सब तवक्को कर रहे थे, जो महनाज कह रही थी वो वही करेगी। नहीं मानेगी तो कहाँ जाएगी? आप ही? कामिल ने उसके बाजू पर हाथ रखा तो वो चौंकी। आपको नहीं जाना तो मत जाएं। जिस पर अनलीब और हफ्सा भी रुआब जमाती और हुक्म चलाती थी, वो उसका हिमायती था। वो भीगी आंखों से मुस्कुराई और सर हिलाया। मेरा फ़ोन देना, उसने आंखें रगड़ते हुए उससे कहा। बेवकूफ़ी का एहसास वहाँ से मिला था तो यहाँ भी वही था। ऐसे ज़िंदा रहने का क्या फ़ायदा जिस ज़िंदगी में खुद से नज़रें मिलाते शर्मिंदगी हो। वो पहली बार अपने लिए खड़ी हुई थी तो अब कदम मजबूती से जमाए रखने थे। जब कोई उसके साथ नहीं था तो अब लाजिम था वो अपना साथ न छोड़ती। कामिल ने बिस्तर पर पड़ा फ़ोन उठाकर उसे थमा है। उसकी सेल्फी लेते हुए नमीद की आमद पर बड़बड़ाहट उसके हक में सबसे बड़ा दफ़ा बन गई थी। आओ। कुछ देर फ़ोन देखने के बाद उसने कामिल का हाथ थामा और हॉल में आई। आओ आओ बुरेरा। सबसे पहले नानी की नज़र उस पर पड़ी। रूबी ने उसे देखा। उनका तना हुआ चेहरा गुस्सा छुपाने की कोशिश में अजीब अंदाज में मुस्कुराया। उन्हें कोई नदामत नहीं थी। सलाम करो बेटा, नानी ने सरजनेशी अंदाज में कहा। वो उन्हें अनसुना करती रूबी के सामने पहुँच कर रुकी और अपने फ़ोन में वीडियो शुरू की, जिसकी आवाज़ कमरे में गूंजी। फ़ोन उसने रूबी के सामने किया। पहले वो समझ नहीं पाई कि क्या हो रहा है, मगर जल्द वो बेटे की आवाज़ पहचान गई। मैं पहले ही क्लियर कर दूँ, तुम मम्मी की पसंद हो। मुझे तुम में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मेरी मोहब्बत कोई और है। जितना तुम्हें दे दूँ वो मेरा एहसान होगा, क्योंकि ये शादी मेरी मर्ज़ी और खुशी। ये क्या बकवास है? रूबी खड़ी हुई। इसलिए मुझे बुलाया था बेइज्जत करने महनाज, उन्होंने पुकारा। तब तक महनाज भी हॉल में आ गई थी। नवीद की आवाज़ अब भी हॉल में फैल रही थी। मुझसे कोई उम्मीद मत रखना, तुम घर वालों की बहू हो। और बंद करो। महनाज ने उसके हाथ से फ़ोन झपट के बंद किया। आपने मुझे वापस बुलाने का इसरार जारी रखा तो मैं ये उन सबको फॉरवर्ड कर दूंगी जिन्हें हॉल का एड्रेस व्हाट्सएप किया था। ये शादी कल ही आपके बेटे की बहादुरी ने ख़त्म कर दी थी। अब मुझे और मेरे घर वालों को तंग ना करे, बल्कि शुक्र करे मैं खामोशी से चली आई। वो सबको शशदर जोड़े कमरे में आ गई थी। आपने रिकॉर्ड किया था? कामिल खुश था। नहीं, एक्सीडेंटली वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन हो गई थी। मैं आवाज़ ही ठीक थी। तस्वीर की जगह अंधेरा था कि उसने फ़ोन उल्टा रख दिया था। अच्छा हुआ, वरना तो वो मुकर भी सकता था। कल तक नवीद भाई कहने वाला आज उसका नाम भी नहीं ले रहा था। वो बिस्तर पर बैठी ही थी कि तीर की तरह अंदर आती महनाज को देखकर खड़ी हो गई। उन्होंने पास आते ही इतनी ज़ोर से थप्पड़ मारा कि वो बिस्तर पर गिर गई। अम्मी, कामिल ने उन्हें दूर किया, वरना वो झुक के मज़ीद 2-4 लगाने वाली थी। ऐसी औलाद से तो अच्छा था मेरे 3 ही बच्चे होते, पैदा होते ही मर जाती। ये दिन देखने के लिए तो मैं बड़ा किया था। मेरी ज़िंदगी भर की कमाई इज्जत खाक कर दी तुमने। वो गुस्से में थी और रो भी रही थी। किस बात का जाम है तुम्हें? कौन है तुम्हें पूछने वाला? मिल बैठ के बातचीत करने से मसले हल होते हैं, इस तरह घर आए लोगों की बेइज्जती करने से नहीं। कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं रखा तुमने मुझे बुरेरा। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। ऐसी ज़िद्दी तो नहीं थी तुम। उन्हें अभी यकीन नहीं आ रहा था कि वो ऐसा कुछ कर सकती है। बुरेरा को पहली बार एहसास हुआ कि उसकी माँ अब भी उस पर क्या गुजर रही है। वो क्यों नवीद को छोड़कर वापस आई थी, समझने की कोशिश भी नहीं कर रही थी। ये सच था कि वो ज़िद्दी नहीं थी, उससे ये उम्मीद नहीं की जा सकती थी, और इसीलिए ज़्यादा ज़रूरी था कि उसके फ़ैसले को ज़िद का नाम देने के बजाय समझने की कोशिश की जाती। वो उससे पहले सुलझी, समझदार, कम गो मशहूर थी। उसे अपने हालात का भी एहसास था, इसलिए हफ्सा अनलीब की तरह माँ को तंग भी नहीं करती थी। और अब उसे यकीन था उसकी यही खूबियाँ देखकर रूबी आंटी ने उसका इंतखाब किया था, और यही खूबियाँ घर वाले भी उससे सारी ज़िंदगी और हर मामले में चाहते थे। आप दूसरों की मोहब्बत में कुर्बानियाँ देने लगे तो एक वक्त के बाद लोग उसे हक समझ के वसूल करने लगते हैं, और आपसे उससे कुछ कम की तवक्को भी नहीं रखी जाती। अब भी उसकी मर्ज़ी, पसंद, दुख के बावजूद सबको उससे कुर्बानी की ही उम्मीद थी कि क्या हुआ, अगर ऐसा है भी तो तुम्हें करना वही है जो सबके लिए ठीक है। वो दिन खामोश सा नानी की सलावातें सुनते गुजर गया। महनाज जाने फ़ोन पर धीमे धीमे किससे और क्या बात कर रही थी। नानी गुस्से से तो कभी प्यार से उसे समझाती रहीं।
خاندان کے بڑے بزرگ بھی اسے دنیاداری سکھانے آئے۔ اندلیب اور حفصہ نے طنز کیا، غصہ کیا، اسے کیا ہو گیا ہے تلاش کرنے کی کوشش کی، اور مہناز نے اسے بالکل بات بند کر دی۔ اس نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے جھڑک دیا۔ امی، میری حرکت سے آپ کو تکلیف پہنچی ہے، اس لیے مجھے معاف کر دیں، لیکن ایک بار تو انہوں نے اسے بولنے تک نہ دیا۔ میری ماں بننے کی کوشش نہ کروں، تم سے زیادہ دنیا دیکھی ہے، اگر واپس جانا ہے تو بولو ورنہ رہنے دو، مجھے کچھ نہیں سننا۔ جب کوئی اس کا موقف ہی نہیں سمجھ رہا تھا تو اس نے چپ سادھ لی، مگر فیصلہ نہیں بدلا۔ گھر میں ہمہ وقت کسی نہ کسی کا فون بجتا رہتا، جو آ سکتے تھے وہ خود پہنچ رہے تھے۔ اسے یقین نہیں آتا تھا جب گھر والے دفاعی انداز میں اس کی ضد اور ہر دھرمی پر بات کرتے۔ لوگ تو شروع ہی اس جملے سے ہوتے تھے کہ یہ اتنی بڑی بات تو نہیں، آج کل کے لڑکے تو کیا، لڑکیاں بھی شادی سے پہلے دوستیاں رکھتی ہیں۔ اسے اپنے ساتھ ہوئی زیادتی اور دھوکے کا نہ غم منانے کا موقع تھا، نہ ہی کوئی اس کے ساتھ تھا، بلکہ اس کے سامنے ایک نیا محاذ تھا۔ ہر دن وہ ایک نئے انکشاف اور اپنوں کے حیران کن تجزیوں اور رویوں سے گزر رہی تھی۔ سوائے کامل کے کوئی اس کے ساتھ نہیں تھا۔ کچھ دن بعد سب دھیمے پڑ گئے، لیکن نانی کا تیش کم نہیں ہوا تھا۔ اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کا انداز جارحانہ بھی ہوتا۔ کامل کے جانے کی نوبت بھی نہیں آئی تھی، اس کا بیگ دوسرے دن ہی گھر پہنچا دیا گیا تھا۔ ایک بار پھر خالہ یتیم، غریب، بے حس رشتہ دار، 2 بہنیں اور اس کی واجبی صورت، انہوں نے سارے کارڈ استعمال کیے۔ نانی بھی پیچھے نہیں تھی۔ تیری ماں کا کتنا پیسہ لگا ہے شادی میں، وہ تو برباد نہ کر، ابھی 2 اور بیٹھی ہیں، وہ بار بار کہاں سے لائے گی؟ نانی کے پاس اب اس کے لیے مروت بھی نہیں بچی تھی۔ ان دونوں سے جب وہ اپنا موقف کہنے لگتی تو وہ اسے چپ کرا دیتی۔ وہ اسے ایک بار سننے تک تیار نہیں تھی۔ ان کے نزدیک اس کا فیصلہ بس ضد تھا۔ جب وہ کسی طرح نہ مانی تو سند یافتہ، ہر دھرم اور خود غرض مشہور ہو گئی۔ اس نے دنیا کو ہی نہیں، خود کو بھی حیران کیا تھا۔ اس نے بھی نہیں سوچا تھا ایسا کچھ کر گزرے گی، یعنی کسی کی نہیں سنے گی۔ طلاق کے کاغذات بھی جلد مل گئے۔ نانی اور مہناز اس دن خوب روئی اور وہ مجرموں کی طرح چھپتی رہی۔ سارا دن نانی اس کو سناتی رہی۔ مہناز کا رویہ اسے سب سے زیادہ تکلیف دیتا تھا۔ اس نے ہمیشہ ماں کی بیوگی، تنہائی، مشقت کا احساس کیا تھا۔ انہیں آرام پہنچانے کی کوشش کرتی رہی تھی، اور جب اسے سب سے زیادہ ماں کی ضرورت تھی انہوں نے اسے نظر پھیر لی تھی۔ وہ تب تک ہی اچھی بیٹی تھی جب تک اس کی بات مان رہی تھی۔ چند دنوں میں زندگی اپنے معمول پر آ گئی۔ پہلے سے زیادہ اب اسے کام کی ضرورت تھی تاکہ خود کو مصروف رکھے۔ پہلے بھی باورچی خانہ وہی سنبھالتی تھی، اب اس نے کام والی ماسی کو چھٹی کر کے جھاڑو، پونچھا، برتن بھی اپنے سر لے لیا۔ صبح سب کے گھر سے جانے کے بعد نانی اور وہی گھر میں ہوتی۔ وہ کام کر کے خود کو تھکاتی رہتی، مصروف رکھتی۔ گھر والے سب اب بھی خفا ہی تھے، اور ایک ضدی ہر دھرم لڑکی کو اس کے حال پر چھوڑ دیا گیا تھا۔ کامل کے علاوہ باقی گاہے گاہے اسے یاد دلاتے رہتے کہ اس نے کیا بیوقوفی کی ہے، انہیں کتنا شرمندہ کیا ہے، کتنا نقصان ہوا ہے، وغیرہ۔ اس نے اپنی کزنز اور سہیلیوں کو فون اٹھانا اور واٹس ایپ دیکھنا بھی بند کر دیا کہ کسی کے پاس کوئی دوسری بات نہیں تھی۔ کچھ دن سے وہ غور کر رہی تھی، بازو والی آنٹی کچھ زیادہ ہی نانی کے پاس آنے لگی تھی۔ ان کے ساتھ ان کا ننھا پوتا بھی تھا جو ان سے سنبھلتا نہیں تھا، یا پھر انہیں بچوں کو سنبھالنے کی عادت نہیں تھی۔ کیا ضرورت تھی بچے کو ماں سے دور کرنے کی؟ ماں کو ہی سونپ دیتی، اتنا چھوٹا بچہ۔ وہ روتے رولتے معصوم کو دیکھ کر سوچتی، اسے اتنا ہی علم تھا کہ بہو بیٹے میں طلاق ہو گئی تھی، اور اس کے بعد وہ پوتے کی وجہ سے بیٹے کے ساتھ رہ رہی تھی۔ وہ اس وقت بھی باورچی خانے کی کھڑکی سے اسے فرش پر بیٹھا دیکھ رہی تھی۔ اس کے پاس چند کھلونے تھے جن سے کھیلتے ہوئے وہ انہیں بار بار منہ میں ڈال رہا تھا۔ چہرہ، لباس سب گندے تھے۔ پاس اس کی دادی نانی کے ساتھ باتوں میں مشغول تھی۔ ان کا پسندیدہ، بلکہ دونوں کا پسندیدہ موضوع بچے کی ماں اور ان کی سابقہ بہو تھی۔ اب بھی وہ اس کے کارنامے اور برائیاں ہی گنوا رہی تھی۔ برتن دھونے کے بعد وہ وہیں کھڑے کھڑے میتھی صاف کر رہی تھی، تب دوسری طرف کا گیٹ کھلنے کی آواز آئی، اور کچھ دیر بعد رافع کی آواز آئی جو ان دونوں کو سلام کر رہا تھا۔ اس نے نیچے جھک کر بیٹے کو گود میں اٹھایا اور چلا گیا۔ کچھ دیر بعد نانی کو خیال آیا، تمہیں اسے چائے وائے دینا ہوگی۔
वो इस वक्त अब्दुल्ला को नहला रहा होगा। ये बाप बेटे का टाइम होता है, मैं ना हूँ तो चाय भी बना लेता है। उनका इरादा नहीं था जाने का। वो मेथी लिए हॉल में आ गई। राफे थका आ रहा था, मगर अब्दुल्ला को देखकर उसे रहा भी नहीं जाता था। वो परवीन से शिकायत भी नहीं करता था। वो 4 बहन भाइयों में सबसे छोटा था और अम्मी को अपने घर में आराम और अपनी मर्जी से दिन गुजारने की आदत थी। वैसे भी वो ज़्यादा दिन एक जगह नहीं रुकती थी। इत्तेफाक से दोनों बड़ी बहनों के शौहर बहरूद मुल्क होते। शौहर के वफ़ात के बाद वो बारी बारी अपना वक्त बेटियों और बेटों के घर गुजारती थी, मगर अब वो उसके साथ बंध गई थी। उनके आबाई घर में बड़े भैया अपने बीवी बच्चों के साथ रहते थे। वो भी मुलाजमत से पहले वहीं होता था। वो दिन भर अब्दुल्ला को देखने, खिलाने और संभालने में ही बेहाल हो जाती थी। अब्दुल्ला को नहला के साफ सुथरा लिबास पहनने के बाद भूख लगी थी। उसे मेज़ पर बिठा के उसे एप्रन पहनाया ताकि कपड़े ख़राब ना हो, और फिर केला छील कर थमा दिया। अपने लिए चाय रखते हुए उसे ख्याल आया कि उसने कपड़े तब्दील नहीं किए और आज वॉशिंग मशीन भी लगानी है। अब्दुल्ला को गोद में उठाकर वो हॉल में आया और उसे कालीन पर छोड़कर खुद वॉशिंग मशीन लगाने लगा। अब्दुल्ला हॉल छोड़कर उसके पीछे पीछे था। पहले वो अपनी मुश्किलें दफ्तर के रफ़ीकों से या भाई बहनों से बांटता था, और अब सबका मशवरा एक ही होता कि फ़ौरन दूसरी शादी कर लो, जबकि उसका पहला तजुर्बा इतना तल्ख था कि अब उसे शादी और बीवी सुनना भी अच्छा नहीं लगता था। परवीन आई, तब वॉशिंग मशीन चल रही थी। वो सोफे पर चाय का कप लिए नीचे कालीन पर बैठे अब्दुल्ला को देख रहा था, जो पेंसिल से ब्याज पर आड़ी तिरछी लकीरें खींच रहा था। छुट्टी के दिन महनाज कभी कभार दिल करे या बच्चों की फरमाइश हो तो पका लेती थी। जैसे आज नानी की फरमाइश पर सूजी का हलवा बना था। ये बाजू में दे आओ। उन्होंने हलवे से भरी तश्तरी ढांकते हुए उसकी तरफ बढ़ाई। बड़े दिन बाद नानी की फरमाइश पर मीठा बना था, वरना तो हफ्तों बल्कि महीनों से घर में सोग चल रहा था। ये काम अक्सर कामिल करता था। वो ना हो तो हफ्सा या अनली, मगर वो इतना कम उसे मुखातिब कर रही थी कि उसने इस खुशी में ही तश्तरी ले ली। वो पहले घर के मामलात में कभी कभार से ही इख्तलाफ करती थी या अपनी राय दिया करती थी। अब उसने वो भी छोड़ दिया था, क्योंकि ऐसी सूरत हाल में बात कहीं से भी शुरू होती, ख़त्म उसकी ज़िद और हर धर्मी पर होने लगी। अम्मी, राफे की तासिफ और ताजुब भरी आवाज़ ने उसके कदम रोक दिए। ये तो किसी की मजबूरी को कैश करना होगा। वो कुछ दिन बाद उसे भी बता चुकी थी कि बुरैरा उस रात क्यों वापस आई थी। तुम्हारी इतनी अकल वाली बात मुझे समझ में नहीं आती, मगर इतना यकीन है वो मना नहीं करेंगी। पीछे 2 बेटियां हैं, बदसूरत नहीं, मगर शक्ल, तालीम, घराना सब वाजिबी सा है। उस पे जिस तरह पहले की शादी टूटी है, कोई रिश्ता आ जाए गनीमत समझ। अम्मी अम्मी, उसने आगे बोलने से रोका। प्लीज़ ये सब न सोचें। आप मेरी दूसरी शादी के लिए रिश्ता देखना चाहती हैं, देखें, मगर इस तरह किसी की मजबूरी या बेबसी को यूज़ करके नहीं। जब कोई दिल से इस पोजीशन के लिए राज़ी नहीं है तो शादी का मकसद ही पूरा नहीं होगा। उसमें क्या बुराई है? अम्मी, शादी की रात थी, उसने इतना बड़ा फ़ैसला किया था और मुझे मसाइल नहीं चाहिए। सबकी उसके मुतालिक राय बन चुकी थी। अरे वो तो समझो नसीब में नहीं था, वरना वो सीधी लड़की है, इतने दिनों से देख रही हूँ। परवीन सोच समझ कर ही बात कर रही थी। उनके मतलब ने उस वक्त उन्हें भीड़ से ज़रा अलग कर दिया था। अम्मी प्लीज़, दोनों की ज़रूरत है, दोनों का काम हो जाएगा। काम काज में ताक लड़की है, फिर बगल में ही मैका होगा तो बार बार घर छोड़ के जाने का भी मसला नहीं। राफे धीरे से हंसा। अम्मी, इतनी दूर तक सोच लिया आपने? हाँ, तो सब मुझे ही सोचना है। आप सोचिए, लेकिन ये नहीं, यहाँ ऐसी बात भी नहीं है कि रिश्ते नहीं आएंगे, क्योंकि इतनी एज नहीं है। पर सबको इल्म है वो उसी वक्त वापस आ गई थी। कुछ वक्त बाद हो जाएगी शादी उसकी। आप कहीं और नज़र दौड़ाएं। वैसे अभी मेरा दिल शादी के लिए राज़ी नहीं है। अरे तो तुम्हारा रिश्ता क्या बुरा है? लाखों में एक है, और तुम अपने दिल को भूल के बेटे को देखो कैसे रुल रहा है। अम्मी, वो फिर कुछ कह रहा था, मगर वो दबे कदमों पलट गई। बावर्ची खाने में जाने के बजाय वो तश्तरी लिए कमरे में आ गई। तो अब ये होगा। उसने कुर्सी पर बैठते हुए तश्तरी मेज़ पर रखी। शादी, रिश्तों के बाज़ार में मैं एक डिफेक्टिव पीस हूँ,
اور میرے نقص کا ڈسکاؤنٹ یہ ہے کہ مجھے دوسری تیسری یا سوتیلی ماں بننے کے لیے چنا جا سکتا ہے، اور میں مسائل پیدا کرنے والی ہوں۔ جس انداز میں پروین نے کہا تھا وہ یاد کر کے اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ آنٹی اور نانی کی یہ کھچڑی پک رہی ہے، وہ اس لیے دھراتی ہیں۔ اس نے اندر گھل رہی تلخی کم کرنے کے لیے حلوے کا لقمہ منہ میں ڈالا۔ وہ تصویر میں دلہن بنی سب کی استہزاء بھری نظریں اور تمسخرانہ جملے دیکھ اور سن رہی تھی۔ تو اس کے لیے تم نے نوید کو ٹھکرایا تھا؟ اس نے اب تک اپنا مستقبل یا دوسری شادی کا سوچا نہیں تھا، مگر اب وہ ایک بھیانک سچ کی طرح خود سامنے تھی۔ خیالوں میں گم اس نے حلوہ ختم کر دیا۔ مہناز کو علم ہی نہ ہو سکا کہ وہ حلوہ ادھر پہنچا ہی نہ تھا۔ وہاں اس کے اترنے کے وقت رافع کہہ رہا تھا، وہ جتنی صاف گو اور نیڈر ہے، اس سے تو توقع نہ رکھیں کہ وہ بس مجبوری کی وجہ سے عبداللہ سے محبت کرے گی۔ اگر اس نے پہلے دن ہی مجھ سے یہ کہہ دیا کہ میں اس سے یہ امید نہ رکھوں، پھر ایسا نہیں ہوگا، میں ہوں نہ نظر رکھنے کے لیے۔ ان کے انداز میں سخت قسم کی سانس نے کروٹ لی تھی۔ رافع نے سختی سے منہ بند کر لیا۔ وہ ان کا یہ رویہ اور بالکل ان کی ٹکر کی بیوی بھگت چکا تھا۔ اسے پھر وہی سب نہیں چاہیے تھا۔ وہ خاموش ہو گیا اور پروین اسے نیم رضامندی مان کر وہی گفتگو کرتی رہی، جبکہ وہ پچھتا رہا تھا کہ جذباتی ہو کر انہیں رشتہ دیکھنے کی اجازت بھی کیوں دے دی۔ عبداللہ کے سونے کے بعد وہ لیپ ٹاپ لیے ماہانہ بل کی ادائیگی کے لیے بیٹھا تو یکایک ذہن پروین کی باتیں گونجنے لگی۔ ساتھ ہی راستے پر سر جھکائے بھاری لہنگے میں تیز قدموں سے چلتی بریرا یاد آ گئی۔ دور سے ہی وہ ان دونوں کو نظر آ گئی تھی۔ اس نے سر جھٹک کر براؤزر میں بینک پورٹل اوپن کیا۔ اگلے دن دوپہر میں اسے پروین نے گھبرا کے فون کیا۔ عبداللہ کو بہت تیز بخار ہے، وہ سب چھوڑ کے گھر بھاگ آیا۔ ڈاکٹر نے اسے بٹھا کر 20 منٹ تک سمجھایا کہ کیسے بچہ لاپرواہی کا شکار ہو رہا ہے، اس پر توجہ دے، کس طرح بار بار ہسپتال کے چکروں سے بچا جا سکتا ہے۔ وہ اسی لیے گھر واپس آیا تو بے حد اداس اور دل گرفتہ تھا۔ اولاد اس کی ذمہ داری تھی، وہ پروین کیا کسی سے بھی شکوہ نہیں کر سکتا تھا جب اسے پیدا کرنے والی ماں نے ہی چھوڑ دیا تھا۔ اتنے ننھے بچے کے ساتھ طلاق کے وقت سب سے بڑا مسئلہ اولاد ہی بن جاتی ہے، مگر ان کے ساتھ ایسا نہیں ہوا تھا۔ مہوش اور اس کے گھر والوں نے صاف کہہ دیا تھا کہ اپنا بچہ خود ہی پالو۔ اس بھری دنیا میں عبداللہ کے پاس محض باپ تھا، اس کی دیکھ بھال کرنے، اسے پالنے کے لیے، اور وہ بھی ناکام تھا۔ وہ اس کے لیے ملازمت چھوڑ کے گھر بھی نہیں بیٹھ سکتا تھا۔ آغاز میں عبداللہ کے لیے آیا رکھی تھی، مگر دوبارہ انہیں بدلنے کے بعد اس نے کان پکڑ لیے تھے، اور اس کے بعد ہی اس نے پروین کو اپنے پاس بلایا تھا۔ پروین کو بھی احساس تھا، پوتے سے محبت تھی، اس کی فکر تھی، لیکن ان کی عمر، عادت اور ایک لمبے عرصے سے بن چکا معمول بدلنا بڑا مشکل تھا۔ وہ اپنی سی کوشش کرتی تھی۔ اگلے دن باری باری دونوں بہنوں کے فون آئے، جو عبداللہ کی طبیعت کا پوچھنے کے بعد دوسری شادی اور عبداللہ کے لیے ماں کی ضرورت پر ہی بولتی رہیں۔ شام میں پروین پھر اسی سوال کے ساتھ کمرے میں موجود تھی۔ تم ہاں کہو تو میں بات کروں؟ مجھے کچھ دن سوچنے کے لیے۔ اسے واقعی سوچنے کی ضرورت تھی۔ مثالی تو اس دنیا میں کچھ نہیں ملنا، نہ وہ خود ساری عمر تنہا رہ سکتا تھا، نہ جان بوجھ کر عبداللہ کو یوں رلنے دینا صحیح تھا۔ باجی کی بات بھی کہیں دل میں ٹھہر گئی تھی کہ اس عمر میں عبداللہ کے لیے جذباتی وابستگی قائم کرنا آسان ہے۔ دوسری ماں سے ابھی قائم ہوا تعلق مضبوط ہوگا بنسبت اس کے کہ تم اس کے سمجھدار ہونے کے بعد دوسری شادی کرو۔ پہلی بار یہ سب سوچتے ہوئے ترجیحات بالکل الگ تھی، اور اب یکسر الگ۔ پہلے لڑکے میں خوبصورتی، تعلیم، اعتماد، شوق، عادات، پسند ناپسند، خاندان سب اہم تھے۔ مہوش اور اس کے رشتے طے ہونے سے پہلے ایک دوسرے سے فون پر بات اور ملاقات بھی کی تھی، ایک دوسرے سے پسند ناپسند کی توقعات بھی پوچھی تھی۔ اس کے بعد بھی یہ رشتہ ناپائیدار ثابت ہوا تھا، اور اب اس کی لاٹری نکل آئے گی۔ اگر وہ اسے سگی ماں جیسا پیار دے اور ایسا نہ بھی کر سکے تو کم از کم اس کا خیال رکھنے اور سنبھالنے والی ہو، اس میں انسانیت، نرمی اور ہمدردی ہو، تو بھی وہ خوش قسمت ہوگا۔ وہ جتنا سوچ رہا تھا اتنا بے کل ہو رہا تھا۔ یہ جوا ہی تھا، جیت گئے یا لٹ گئے۔ پروین اس کے سوچنے پر ہی اس قدر پرجوش تھی کہ نانی کے کان پر بات ڈال دی، اور نانی کو تو وہ کسی بھی طرح شادی شدہ چاہیے تھی۔ پھر یہ تو ایسی جگہ تھی جہاں مہناز کا خرچہ بھی نہیں ہونا تھا۔ وہ ہال میں بیٹھی
बाहर सहन में हो रही उन दोनों की बातें सुन रही थी। मैं अब कोई रिस्क नहीं लूँगी अम्मी, जैसी वो हर डर में कुछ بعید नहीं फिर रुसवा कर दे हमें। अकल के नाखून लो, नानी ने डांटा। गुच्छी पकड़ के निकाह पढ़वाओ उसका और भेजो बाजू में। शुक्र का मकाम है कि घर बैठे ऐसा अच्छा रिश्ता मिल गया। मैं ज़बरदस्ती नहीं करूँगी, मुझे इस लड़के पर भरोसा नहीं अब। महनाज की आवाज़ थकी सी थी। उसे उन पर तरस आया और दिल दुख गया। उनसे उसके शिकवे अपनी जगह, मगर वो जानती थी इस इक़दाम से उन्हें बहुत तकलीफ़ पहुँची थी। काश वो उसकी सुन लेती तो दोनों एक दूसरे का मदावा मरहम बन सकती थी। वो मानती है तो ठीक, वरना मना कर देंगे। कैसे नहीं मानेगी, मैं देखती हूँ, नानी ने चमक कर कहा। कितना शर्मिंदा किया उसने रूबी के सामने। सालों की दोस्ती ख़त्म हो गई उसकी वजह से। रूबी ने हर मुश्किल में हमेशा मेरा साथ दिया था, उसके लिए परेशान भी तो। कहाँ वो, कहाँ हम, फिर भी अपने इकलौते बेटे का रिश्ता दिया। सबके दिन बदल जाते हैं, ज़िंदगी संवर जाती है, लेकिन इस लड़की ने। उन्होंने सर झटक कर लब भींचे। मुरारा को लगा उसका दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया हो। बेवकूफ़ी की शुरुआत तो बहुत पहले घर से हुई थी। तुम्हें भी ज़्यादा जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं। जब तक वो घर में रहेगी, ना लोग भूलेंगे ना बातें ख़त्म होगी, और जब तक वो नहीं निकलेगी, पीछे वाली दो भी लटकी रहेंगी। अब वो सोचती थी कि नानी हमेशा से ऐसी थी, बेमरवत। अच्छा छोड़ें, देखेंगे। अभी उन्होंने बाकायदा रिश्ता नहीं दिया। कल अलमास की तरफ मंगनी में जाना है। आपके आसमानी साड़ी भी दे दो स्त्री को। महनाज का दिल बेटी की तरफ से उठ गया था। उन्हें उससे ये तवक्को नहीं थी और उनके लिए मकाम नाकाबिल माफ़ी था। वो उठ के कमरे में आ गई। माँ बेटे की बातें सुन लेने के बाद से वो मुसलसल सोचती रही थी कि सारी दुनिया ही अब उसके बारे में मनफी राय रखती है। तो वो मान गए। उसे उस दिन की गुफ्तगू याद आई, और साथ ये भी कि उस दिन कामिल के साथ वही उसे लेने आया था, जो उस वक्त गैर ज़रूरी, गैर अहम और बेज़रर था। वो अचानक वो सब नहीं रहा था। अगले दिन वो सबके साथ मंगनी में नहीं गई थी। नानी नहीं थी, लिहाजा परवीन भी शाम को अब्दुल्ला के साथ इधर नहीं आई। जब राफ़े गेट खोलकर अंदर दाखिल हुआ, वो सहन में रखे दीवान पर बैठी थी, जिसे नानी अपने तक के तौर पर इस्तेमाल करती थी। आवाज़ पर उसने सर उठा के देखा और फिर फ़ोन पर झुक गई। वो दोनों पैर ऊपर रखे बैठी थी। जो दो सियाह जूते उसके सामने आकर रुके तो उसने सर नहीं उठाया, बल्कि पैर फर्श पर रखे। आपके पास वक्त हो तो मुझे कुछ बात करनी है। उसके पिछले कारनामे की वजह से उसे ये भी तवक्को थी कि वो ताबड़तोड़ दो बातें सुनाकर चलता कर देगी, मगर ऐसे हौसला शिकन ख्यालात के बावजूद उससे बात ज़रूरी थी। उसे कहाँ इल्म था कि उसके कारनामे से पहले बुरैरा ने कभी कोई ऐसा दिलेराना काम नहीं किया था। वो घर में रहने वाली आम सी लड़की थी। दुनिया उस रात से पहले वाली बुरैरा को अक्सर फरामोश करके बस दूल्हा को छोड़ के ससुराल से भाग जाने वाली लड़की के तनाज़र में देखने लगी थी। राफ़े भी उसी दिन में शामिल था। जी, बुरैरा ने सर उठाया। राफ़े ने गर्दन घुमा के अपने पीछे दरवाजे को देखा। परवीन कभी भी इधर आ सकती थी या अपने दरवाजे से उन्हें देख सकती थी। अंदर हॉल में बात करें? वो खामोशी से अंदर आ गई। राफ़े उसके पीछे था। दोनों दरमियान में एक दूसरे के सामने खड़े थे। हुरैरा को अंदाज़ा था और जहन उसके आगे सोचने से इनकारी था। राफ़े ने गला साफ किया। आप मेरी सिचुएशन जानती हैं और अम्मी चाहती हैं अब्दुल्ला के लिए मुझे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। हुरैरा उसे देखने लगी और वो रुक गया। सॉरी अगर आपको इस तरह मेरा डायरेक्ट बात करना बुरा लगा हो, लेकिन अम्मी को जवाब देने से पहले आपकी मंशा जानना मेरे लिए ज़रूरी है। उसने असल बात किए बिना ही मुद्दा बयान कर दिया। दूसरी शादी मेरी ख्वाहिश या ज़रूरत से ज़्यादा अब्दुल्ला की वजह से मेरी मजबूरी है। पहली नाकामी के बाद दोबारा इतनी जल्दी दूसरे रिश्ते के लिए तैयार नहीं हूँ, मगर अब्दुल्ला को माँ की ज़रूरत है, घर को एक मालकिन की। मैं इस वक्त खुदगर्ज नहीं हो सकता, न अपने बेटे के लिए, न अपनी ज़िंदगी में आने वाले के लिए। वो फिर रुक गया और बुरैरा सोच रही थी, क्या ये भी नवीद की बात जैसा ही नहीं है? क्या इस वजह से यह एहतियातन पहले ही कह रहा है ताकि मैं फिर, तो क्या मुझे हमेशा ऐसे ही देखा जाएगा? जो सोच आवारा सी इधर उधर भटक रही थी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ। उसे एहसास हुआ वो मुनासिब अंदाज में अपनी बात कहने में नाकाम हो रहा है, मगर ये इतना आसान भी नहीं था जितना उसने सोचा था। वो फिर रुक गया।
کہ उसे बिल्कुल दो टोक और खुले अंदाज में कहना मुमकिन नहीं था। वो ये बताना चाहता था कि पहली शादी टूटने में उसका कसूर भी हो सकता है, और वो ये तासुर भी नहीं देना चाहता था कि उसे बस बेटे की माँ चाहिए। ज़ाहिर है अब्दुल्ला की माँ मेरी वाइफ भी होगी, लेकिन ये भी सच है कि मेरे तलाक इस वजह से हुई कि हम एडजस्ट नहीं कर सके। वो फिर रुका और इस बार उसने हार मान ली। सोचना और रूबरू सोच को अल्फाज के कालिब में ढालना दो बड़े मुख्तलिफ काम थे, और दूसरे में वो अनाड़ी था, या कम अज़ कम फ़िलहाल तो अनाड़ी साबित हो रहा था। ये जाने के बाद अगर आपको एतराज़ ना हो तो मैं अम्मी से हाँ कह दूँ, वरना मैं खुद उन्हें मना कर दूँगा। आप सोच लें और मुझे। उसने रुक कर नज़र दौड़ाई और बुरारा के पीछे टीवी स्टैंड पर कलम और छोटा सा पैड नज़र आ गया। वो उसके पास से गुजर कर गया। वो हैरत से मुड़कर उसे देखने लगी, जो टीवी के करीब झुका था। कुछ पल बाद वो वापस आया और उसकी तरफ वो चौकोर पर्चा बढ़ाया। मेरा नंबर, आप जवाब इस पर मैसेज कर दीजिएगा। हुरैरा ने कागज़ ले लिया। राफिया हॉल से निकल गया। उसने एक गहरा सांस लिया। उल्टा पुल्टा, टूटा फूटा, बेरब्त सही, वो जो चाहता था उस तक पहुंचा गया था। हुरैरा वो नंबर पढ़ते हुए सोफे पर बैठ गई। दिमाग एक बार फिर सुन था। कुछ महीने पहले तक वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी और मुस्तकबिल के ख्वाब देख रही थी, मंसूबे बना रही थी। बड़े शौक़ से उसने तैयारियां की थी, पूरे जोश से छोटी छोटी रस्मों का लुत्फ़ उठाया था, दुआएं मांगी थी, और वो सब चंद जुमलों के बाद खुशनुमा मुस्तकबिल के बजाय दिल दुखाने वाली यादों में बदल गया था। अभी अपने फ़ैसले और उस पर घर वालों के रद्द-ए-अमल की हैरानी ख़त्म नहीं हुई थी कि ज़िंदगी ने एक और गुमान से परे की बात हकीकत बना के मुकाबिल खड़ी कर दी। दूसरी बीवी, सौतेली माँ, उसने पहले उन दोनों को सुना था, मगर इस वक्त ये अल्फाज दोहराते हुए उसे एहसास हुआ ये अब उसके साथ होने का महज इम्कान नहीं रहा था, बल्कि हो रहा था। उसने फिर वो दो अल्फाज दोहराए और उसकी आंखें भर आई। उसे भी नहीं इल्म था वो क्यों रो रही थी। भूलो मत, तुम भी तलाक याफ्ता हो, अंदर से किसी ने याद दिलाया, और आंसू थम गए। वो तो भूल ही गई थी कि अब जिससे और जब होगी वो उसकी भी दूसरी शादी होगी। उसने फिर पर्चे पर दर्ज नंबर पढ़ा। वो उठकर कमरे में आ गई। कामिल ने अपने कमरे में उसे बड़ी सहूलत से जगह दे दी थी और वो खुद हॉल में सोने लगा था। तुमने इतने दुश्मन अपनी इज़्ज़त नफ्स और खुददारी के लिए बनाए हैं, तो अब भी इसी का ख्याल करो। उस फैसले के नताइज अच्छे या बुरे तुम्हें ही भुगतने होंगे। उस इस्तकामत से आगे का सोचो। आईने में उसे अपना अक्स बोलता महसूस हुआ। दूसरी शादी, दूसरी बीवी और शौहर का पहली शादी से बच्चा आम सी बातें हैं, बहुत सौ के साथ होता है। ये कम अज़ कम नवीद जैसा धोखा नहीं है। तुम्हें पता है आगे तुम्हारे सामने क्या है, सब वाज़ेह है, और जो वाज़ेह नहीं था उसकी तौसीह उन्होंने खुद कर दी है। वो हकीकत पसंदी से सोच रही थी, मगर उसकी आंखें भीगने लगी थी। ये उसके ख्वाब तो नहीं थे। कुछ दिन पहले तक वो सतरंगी अरमान और लतीफ़ एहसासात से लबरेज लड़की थी। खुद को अवलियत देने वाली एक फ़ैसले ने उसे कितनी मराद छीन ली। अब दूसरे कितने ही मकामात पर उसे अवलियत से दस्तबरदार होना होता। वो जानती थी कि अव्वलुज़ ज़िक्र फ़ैसला उसका था, और उसके बाद आगे की राह उसके फ़ैसले का साया था, तो वो किसी से शिकायत नहीं कर सकती थी। अपने इंतखाब के नताइज जैसे भी होते उसी के थे। शुक्र करो उन्होंने पहले ही तुमसे पूछ लिया। अल्लाह ने एक मौका दिया है तो उसे गंवाओ मत। तुम भी उससे जो कहना पूछना है पहले ही कर सकती हो, और उसके बाद शायद अम्मी की नाराज़गी भी ख़त्म हो जाए। एक मासूम सी उम्मीद ने उसकी भीगी हुई आंखों में चमक पैदा की। वो नानी और उनकी बातें सुन चुकी थी। इस सारी सूरत हाल में दिल और दिमाग अच्छा महसूस करने का कोई बहाना ढूंढ रहे थे। उसने पर्चे पर नंबर देखा। वो बेख्याली से इतनी दफ़ा उसे दोहरा चुकी थी कि अब उसे ज़ुबानी याद हो गया था। जब तक मैं यहाँ रहूँगी कुछ नॉर्मल नहीं होगा, और अनलीव हफ्सा का भी ये फाइनल ईयर है। नानी ठीक कह रही थी। और फिर इस शादी में अम्मी का खर्चा नहीं होगा, और वो मुनाफिक नहीं, शादी की वजह बेटा है, ये बताकर फ़ैसला भी मुझ पर छोड़ा है। वो सोचती रही कि उससे ये पूछे, फला बात पहले ही कह दे, ये सवाल करे, उसका जवाब मांगे, लेकिन आखिर उसने तय किया कि वो कोई बात नहीं करेगी। नवीद और उसके घर वालों के बाद राफ़े का पहले ही सच कहकर उसकी राय पूछना काफ़ी था। राफ़े ने उसे अहमियत दी थी। नानी की तरह नहीं सोचा कि ये तो उसके लिए सुनहरी मौका होगा।
وہ نہ کر ہی نہیں سکتی۔ جو کچھ اس نے کہا تھا اس کے بعد وہ تیار تھی تو پھر بات ہی ختم۔ اس نے سونے سے پہلے اسے لکھ بھیجا، آپ اپنی امی سے ہاں کہہ دیجیے۔ آنکھیں بند کر کے وہ سوچ رہی تھی، صبح آنکھ کھلے تو سب خواب ہو، نوید، شادی، اس کی واپسی، سب کے رویہ اور رافع، کچھ بھی حقیقت نہ ہو۔ صبح رافع نے ایک نئے نمبر سے پیغام دیکھا تو چونکا، اور پڑھنے کے بعد خوش ہونے کے بجائے ذہن سوچوں سے بھرنے لگا۔ اس نے سوئے عبداللہ کو دیکھا۔ شادی کے نام سے اسے مہوش کے ساتھ گزرا وقت یاد آ جاتا تھا، جو ان دونوں نے بحث کرتے اور لڑتے جھگڑتے ہی گزارا تھا۔ جن خوابوں اور توقعات کے ساتھ اس نے شادی کی تھی، اب اسے ان سب سے ڈر لگتا تھا۔ مگر عمر ایسے ہی نہیں گزاری جا سکتی، اور عبداللہ کی تو بالکل نہیں۔ اپنے تحفظات اور وسوسوں کے ساتھ آگے بڑھنے کے علاوہ کوئی اور چارہ نہ تھا۔ اس نے دفتر کے لیے نکلنے سے پہلے پروین کو اپنا فیصلہ سنا دیا۔ انہیں اتنی جلدی تھی کہ وہ کچھ دیر بعد ہی نانی کے پاس پہنچ گئی اور اس بار صاف لفظوں میں اپنا مدعا بیان کیا۔ اس وقت نانی اور اس کے علاوہ گھر میں کوئی نہیں تھا۔ اسکول میں مہناز ہی فون اٹھاتی تھی، پھر بھی انہوں نے پروین کے جاتے ہی فون ملایا اور ادھر مہناز کے اٹھاتے ہی خوشخبری سنائی۔ انہیں کچھ نہیں چاہیے، بس سادگی سے نکاح کا کہہ رہی ہیں۔ وہ اپنی بیٹیوں بیٹوں کو بلائیں گی اور قریب کے چند لوگ ہوں گے۔ نانی تو اپنی طرف سے سب طے کر چکی تھی۔ رات میں مہناز نے سب کے سامنے اس سے پوچھا اور اس نے ٹھیک ہے کہہ دیا۔ ہاں، حفصہ کے چہرے پر حیرت تھی۔ نوید بھائی کو چھوڑ کے تم یہاں شادی کرو گے آپی؟ اب اگر وہ پچھتا رہی ہیں تو تم چپ رہو۔ انلیم نے اسے ٹھہوکا دیا۔ وہ اٹھ کے کامل کے کمرے میں آ گئی، وہ بھی اس کے پیچھے آیا۔ آپی، اگر آپ کی مرضی نہیں ہے تو صاف کہیں، میں رافع بھائی سے بات کروں گا، وہ خود ہی منع کر دیں گے۔ تمہارے رافع بھائی نے کل مجھ سے بات کی تھی، اسی لیے میں نے ہاں کی ہے۔ ایک ہی تو اسے سمجھنے والا تھا، اسے کیا چھپاتی؟ کیا بات؟ اس کا تعجب بجا تھا۔ یہی کہ انہیں شادی خود سے زیادہ بیٹے کے لیے کرنی ہے، اور میں چاہوں تو بھی نہ کہہ دوں تاکہ وہ اپنی امی کو بات بڑھانے سے روک دے۔ کامل چپ رہا۔ کیا کہتا اس بارے میں؟ اس کی کوئی رائے نہیں تھی سوائے اس کے کہ جو بھی ہو بریرہ کی خوشی سے ہو، اور رافع تو اسے ایسے بھی پسند تھا۔ آپ نانی اور امی کی وجہ سے تو نہیں؟ جبر ہی کرنا ہوتا تو ان کی وجہ سے نوید کے ساتھ رہنا کیا مشکل تھا؟ یہ دلیل کامل کے دل کو لگی۔ اگلی صبح ایک بار پھر وقفے وقفے سے فون بجنے لگا۔ نانی کا یہ وقت گزاری کا پسندیدہ مشغلہ بھی تھا، سارے خاندان کی خبر رکھنا اور خبر دینا۔ نکاح کی تاریخ طے ہو گئی۔ جن کزنوں سے وہ بچ رہی تھی وہ سب اپنی باتوں کے ساتھ موجود تھی۔ اب تمہیں افسوس ہو رہا ہوگا نا کہ ہر لحاظ سے نوید اور اس کی فیملی اچھی تھی۔ سجیلا بات کے اختتام پر خود ہی افسوس بھرے کے ساتھ اسے ترہم بھری نظروں سے دیکھنے لگی کہ اب وہ اپنے منہ سے اعتراف بھی نہیں کر سکتی تھی۔ مجھے کوئی افسوس نہیں ہے اور نہ کبھی ہوگا، اسے جواب دینا ضروری لگا۔ ہاں، اب تو تم یہی کہو گی، ورنہ تو سب جانتے ہیں ایک بچے کے باپ کے ساتھ شادی پر کون خوش ہوتا ہے۔ علیزہ فون پر مہندی کے ڈیزائن دیکھ رہی تھی۔ اس نے درمیان میں سر اٹھا کے کہا۔ وہ سب اس کے برملا اظہار کر رہی تھی کہ ان کے نزدیک اس کا پہلا فیصلہ ضد، ہٹ دھرمی اور غلطی تھا۔ ویسے بریرہ آپی، اتنی پیاری تصویریں تھیں اس دن کی، مگر امی نے منع کر دیا کہ انہیں کہیں شیئر مت کرو۔ ویسے تصویروں کا اب تو کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ فری کا افسوس دوسرا تھا۔ نوید کے دل میں پہلے سے کوئی تھی تو اب ان کے بھی تو دل میں پہلی بیوی ہوگی نا۔ کسی اور کو یاد آیا، تمہاری قسمت میں ہی تھا یہ، وہاں نہیں تو یہاں صحیح۔ اس نے سب کو جواب دینے کی کوشش کی، لیکن جلدی احساس ہو گیا کہ انہیں قائل کرنا، سمجھانا سب بیکار ہے، کہ کوئی اب تک شادی ختم کرنے کی وجہ سمجھ ہی نہ سکا، اور جو سمجھ بھی گئے تھے ان کے نزدیک وہ بڑی فضول بات تھی۔ اسے ان چند مہمانوں کے بیچ اتنی گھبراہٹ ہونے لگی کہ وہ دعا کر رہی تھی جلد سے جلد نکاح ہو اور ان سے دور ہو جائے۔ مہناز کا رویہ اب بھی ہنوز تھا، ضرورت اتنی بات اور بس، کوئی اہتمام نہیں کیا گیا تھا۔ پھر بھی کبھی کوئی پوچھتا زیور کیا اور کتنا دیا ہے انہوں نے، تو کسی کو یاد آتا کہ جوڑا نہیں بھیجا۔ پھر ہر چیز کا موازنہ پہلی شادی کے انتظامات اور لوازمات سے شروع ہو جاتا۔ اسے اب ادراک ہو رہا تھا کہ اس کی اس امیر اور اکلوتے نوید سے شادی ان سب کے لیے بڑی اہم تھی۔
और इसी लिए अफसोस भी गहरा था। बस एक कामिल दिल से खुश था। दूसरी परवीन, आइवरी और सुनहरी जोड़े में उसका निकाह हुआ, जो उसके वापस आए जोड़ों में से एक था। रुखसती के वक्त उसने कोशिश की कि ज़्यादा न रोए, वरना सब ने उन आंसुओं को भी पछतावा बना देना था। उसे हर एक नज़र में अपने लिए तासिफ, तमस्खर, तरहमी दिखाई दे रहा था। खुश रहो, सदा सुहागन रहो, महनाज ने गले लगाकर दुआ दी और वो फूट फूट कर रो दी। उसने उन आंसुओं के साथ अहद किया, वो उन्हें खुश रह के दिखाएगी, उनके लिए साबित करेगी कि उसके दोनों फैसले दुरुस्त थे। बगल वाले हिस्से में इधर से ज़्यादा शोर था। राफे के भाई बहनों के अलावा मामू, फुफ्फो और चाचा, माँ, अहलो व अयाल मौजूद थे। ज़्यादातर को कुछ देर में वापसी के लिए निकलना था। हॉल में एक दूसरे के साथ बिठा के बुरैरा से सबका तारुफ करवाया जा रहा था। और यह अब्दुल्ला, आज से तुम्हारा बेटा। सबसे आखिर में परवीन ने अचानक अब्दुल्ला को उसकी गोद में डाल दिया। वो उसके लिए तैयार नहीं थी। अम्मी, राफे जुज़बुज़ हुआ, सबके सामने ये सब करने की ज़रूरत नहीं। अब्दुल्ला बाजू में बाप को देखकर उसके पास जाने की कोशिश कर रहा था। राफे ने उसे अपने पास ले लिया। उस मासूम बेज़ुबान को अपनी औलाद ही समझना बेटा। राफे के फुफ्फो ने उसे सलामी देते हुए सर पर हाथ रखा। उसके बाद कमोबेश यही फ़िक्रे थे। अल्लाह अल्लाह करके सबका खाना हुआ और सब रवाना हुए। आखिर में भाई, भाभी और दोनों बहनें और उनके बच्चे ही रह गए। उसे कमरे में पहुंचाने के बाद भाभी ने राफे को दरवाजे में रोका। बाखुदा, अब तो मुझसे अब्दुल्ला के बारे में कुछ मत कहना, वो बेचारी पहले ही सबकी बातों पर घबरा रही होगी। इतने अफराद में राफे को वो एक ही अपनी हम ख्याल मिली। अम्मी को हर बात की जल्दी होती है, मगर तुम सब्र से चलो, धीरे धीरे ही सब सेट होगा। उसे मुस्कुरा के सर हिलाया। सबकी बातों के बावजूद बुरैरा को अब तक पिछला कुछ याद नहीं आया था, मगर उस वक्त अचानक नवीद का कमरा और वो शब याद आ गई। दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। सीने में सांस रुकने लगा, जिसे बहाल करने उसने सीने पर हाथ रख के फ़िज़ा में हवा अपने अंदर उड़ेली। राफे ने अंदर आकर पीछे दरवाज़ा बंद किया तो वो पलटी और उसे देखकर सीने से हाथ हटाया। राफे के चेहरे पर दोस्ताना तबस्सुम था। वो भी सादा से सफ़ेद कुर्ते शलवार में था। बुरैरा दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे में फंसा कर अपना असराब छुपाने की कोशिश करने लगी, जो राफे को साफ दिखाई दे रहा था। कमरे में पंखा चलने की आवाज़ सबसे नुमाया थी। बुरैरा, ज़रा आगे आकर राफे रुक गया। उसने आवाज़ पर सर उठाया। इस वक्त नर्वस होना नेचुरल है। अगर कुछ कहना चाहती हो तो बिला झिझक कहें। इसके अलावा उसके जहन में और कोई बात नहीं आई। वो मज़बत अंदाज में आगाज़ की कोशिश कर रहा था। वो कब से खुद से कह रहा था कि अब्दुल्ला की खातिर सब कुछ ठीक रखना है। एक बुरे तजुर्बे के बाद वो अपने लिए खुशगुमानियाँ पालने और दूर की सोचने से परहेज़ कर रहा था। नहीं, उसके अंदाज में हिचकिचाहट थी। ऐसी कोई बात नहीं। वो कुछ कहती तो गुफ्तगू को बहाना मिलता। अब राफे सोच रहा था अगली बात क्या करें। बुरैरा सोच रही थी, अच्छा हुआ उन्होंने वो सब पहले कह दिया था, वरना तो ये बिल्कुल वैसा होता कि पहली बात ही। उफ, मैं क्यों कंपेयर कर रही हूँ, ये सब क्यों सोच रही हूँ। अगर इन्होंने वो सब पहले ना कहा होता तो हम भी इस वक्त आमने सामने ना होते। ये हाल है नहीं। मेरा दिमाग वही सोचे जो सोचना चाहिए, लेकिन क्या। उसने उंगलियां मरोड़ते हुए सारी सोचें झटकने के लिए अपने सर को हल्की सी जुम्बिश दी। उसका सांस रुक गया जब दफतन राफे ने उसके मुतहरिक हाथों पर हाथ रखा। बेइख्तियार उसने सर उठा के देखा। ऐसा तो कुछ नहीं है जिसकी वजह से तुम इतनी एंशियस हो रही हो, और अगर कुछ है तो बताओ मुझे। तब उसे एहसास हुआ कि वो किस कदर तेज़ी और बेचैनी से अपने हाथों को, उंगलियों को मुतहरिक रखे थी। वो कुछ कहती, उससे पहले ही बाहर से बच्चे की रोने की आवाज़ बुलंद हुई। अब्दुल्ला। राफे तेज़ी से दरवाज़ा खोल के बाहर निकला। बिला इरादा ही वो भी उसके पीछे बाहर आई। अब्दुल्ला अपनी फूफी की गोद में मचल मचल कर रो रहा था। नज़र लग गई है मेरे बच्चे को। परवीन ने उसे अपनी गोद में लिया। क्या हुआ? राफे ने उसके गाल पर हाथ रखा, जो अब्दुल्ला ने झटक दिया। पता नहीं, बस रोए जा रहा है, उसे पुचकारने के दरमियान परवीन ने कहा। राफे ने उसे गोद में लिया और अब्दुल्ला उसके शाने पर सर डालकर और मचल के रोने लगा। इसे कोई तकलीफ़ है? कहीं गिरा तो नहीं? शायद पेट दर्द हो। वो उसे लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ा, जहाँ उसकी दवाइयाँ थीं। सब उसके पीछे थे। बुरैरा सोचती रही, उसे भी सबके पीछे जाना चाहिए या नहीं। जब एहसास हुआ कि वो हॉल में तना है
تو وہ بھی خوابگاہ میں آ گئی جہاں رافع پلنگ پر روتے عبداللہ کو دوا پلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ آخر اس کا ہاتھ پیر پکڑ کے دوا حلق کے نیچے اتاری گئی۔ رافع اسے لیے کھڑے ہو کر شانے سے لگا کر تھپکنے لگا۔ مجھے دو، اب سو جائے گا، جھولے میں ڈالتی ہوں اسے۔ بھابھی نے اسے لینا چاہا۔ پہلے چپ ہو جانے دے، پھر میں ہی لوٹا دوں گا۔ مگر عبداللہ کا رونا کچھ کم نہیں ہو رہا تھا۔ حاضرین چپ نہیں تھے، سب کے پاس اس کے رونے کی وجہ تھی۔ گرمی لگ رہی ہے، اتنے لوگ دیکھ کر گھبرا گیا ہے، اس سے سارا وقت میری توجہ کی عادت ہے اور آج دن بھر نظر انداز ہوا ہے۔ بچے بھی حساس ہوتے ہیں۔ باپ کو غصہ دکھا رہا ہے، کسی نے کہا اور سب ہنسنے لگے۔ ابھی کلینک کھلا ہوگا۔ رافع نے دیوار گیری گھڑی میں وقت دیکھا۔ عبداللہ کا رونا بند نہیں ہوا تو مشکل ہو جائے گی۔ نظر اتار دو اس کی نازیہ؟ پروین نے اس کی بات نظر انداز کر کے بیٹی سے کہا۔ امی، وہ سب بعد میں کیجیے گا، میں ڈاکٹر فرحان کو دکھا کر آتا ہوں۔ اس نے عبداللہ کو سنبھالتے ہوئے چیسٹ سے پہلے فون اٹھا کے جیب میں رکھا، پھر چابی اٹھائی۔ ایک بار پھر سارا قافلہ اس کے پیچھے تھا۔ عبداللہ کا رونا سب کے اعصاب پر سوار ہو چکا تھا۔ صحن میں آتے ہی عبداللہ اور آواز بغل والے گھر تک پہنچ گئی۔ میں چلتی ہوں ساتھ، بھابھی نے کہا۔ ارے وہ آخر کس کو یاد آیا؟ بریرا کو جانا چاہیے نا ساتھ؟ نہیں، پروین نے حتمی انداز میں کہا۔ وہ نئی دلہن ہے، اسے کہاں باہر نکالیں ابھی؟ بھائی، آپ ڈرائیو کریں۔ رافع نے چابی انہیں تھمائی۔ اس نے سب کے پیچھے کھڑی بریرا کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اسے افسوس ہوا کہ یہ سب اسی وقت ہو رہا ہے۔ سب کو منع کر کے وہ دونوں ہی عبداللہ کو لے کر چلے گئے، جس کا رونا ہنوز جاری تھا۔ ادھر سے نانی، مہناز اور کزنز بھی ادھر آ گئے۔ اکثریت کی رائے بھی عبداللہ کو نظر لگ گئی ہے کہ وہ دن بھر سے اپنے باپ میں مگن کھیلتا کودتا رہا تھا۔ بریرا کے نصیب میں سہاگ رات ہی نہیں۔ دبی دبی سی ہنسی کے ساتھ سجیلا حفصہ کے کان میں کہہ رہی تھی، جو اس نے بھی سنا مگر انجان بنی رہی۔ یہ نوید بھائی کی آہ اور ان کے گھر والوں کی بددعا۔ وہ آپس میں خسر پسر کرنے لگی۔ نوید کی کیسی آہ؟ وہ تو شکر گزار ہوگا، اس کی وجہ سے سب کو پتہ چل گیا کہ گھر والے زبردستی کر رہے تھے۔ جانے یہ کس کی سرگوشی تھی؟ جو بھی ہو، یہ کیا کہتے ہیں اسے؟ ہاں، مکافات عمل ہے۔ کچھ بھی۔ اب اگر اسے رافع بھائی اور ان کی فیملی بریرا کے سبز قدم سے جوڑیں کہ آتے ہی بچہ بیمار ہو گیا۔ سب کے تبصرے اور اپنی رائے تھی۔ وہ انجان بنی بیٹھی رہی جب تک کہ رافع کی بھابھی نے اسے کمرے میں جا کر آرام کرنے کے لیے نہیں کہا۔ تب نانی نے بھی باقی سب کو جانے کا کہا۔ جاؤ تم سب بھی سو جاؤ اب۔ مہناز اور نانی وہیں رہیں، باقی وہ سب چلی گئیں۔ سب کی باتیں باہر تو اس نے نظر انداز کر دی، مگر تنہائی ملتے ہی رونا آنے لگا۔ ایسا کیا غلط ہو گیا تھا اس سے کہ وہ کسی کو صحیح نہیں لگتی تھی؟ کیا مجھے ساری عمر اس قسم کی باتیں سننی ہوں گی؟ تبھی فون نے روشن ہو کر اس کی توجہ کھینچ لی۔ کامل کی کال تھی۔ ہیلو، کیا ہوا ہے آپ بھی؟ مجھے نانی نے ادھر آنے سے منع کر دیا، میں کب سے کال کر رہا ہوں۔ اوہ، ہال کے شور میں مجھے فون کا پتہ ہی نہیں چلا۔ کچھ نہیں ہوا، عبداللہ بہت رو رہا تھا، اسے کلینک لے گئے ہیں، کچھ تکلیف ہے اسے۔ وہ اس کی پریشانی سمجھ رہی تھی۔ اچھا، آپ ٹینشن نہ لیں، رافع بھائی ایسے نہیں ہیں۔ وہ اس کی بات پر مسکرا دی۔ یقیناً وہ سب ادھر بھی وہی باتیں کر رہی ہوں گی، بلکہ کھل کر رہی ہوں گی۔ میں نہیں لے رہی ہوں، تم بھی مت لو۔ کمرہ بند کر کے سو جاؤ، تھک گئے ہو، بہت کام کیا ہے آج۔ جگہ ہی ڈھونڈ رہا ہوں، کمرے میں خالو اور بابر بھائی سو گئے ہیں۔ تم وہیں فرش پہ کچھ بچھا کے سو جاؤ، اور کہیں جگہ نہیں ملے گی۔ جی، یہی کرتا ہوں۔ فون رکھنے کے بعد وہ کمرے کا جائزہ لینے لگا، جو صاف کسی خاتون کی توجہ کو ترسا ہوا لگ رہا تھا۔ صاف ستھرا تھا، بے ترتیب بھی نہیں تھا، مگر اسے دیکھتے ہی لگا الماری کے بازو میں کرسی کی جگہ نہیں تھی۔ چیسٹ کی جگہ دروازے کے بازو والی تھی، اور پلنگ بھی کمرے کے درمیان سے زیادہ دیوار سے لگا بہتر ہونا۔ فی الحال چیزوں کی ترتیب کی وجہ سے کمرہ تنگ محسوس ہو رہا تھا۔ باہر بیٹھے سبھی تھکے ہوئے تھے، سب سونا چاہتے تھے۔ نانی اور مہناز بھی کچھ دیر بعد چلی گئیں۔ جب رافع واپس آیا تو صرف پروین، نازیہ اور بھابھی جاگ رہی تھی۔ عبداللہ سو گیا تھا۔ شکر ہے سویا تو۔ کیا کہا ڈاکٹر نے؟ آج سب نے اسے جانے کیا کیا کھلا دیا تھا، اسی وجہ سے پیٹ گڑبڑ تھا۔ جواب بھائی نے دیا۔ ہال میں ہی ایک طرف اس کا جھولا تھا۔ رافع نے احتیاط سے اسے لٹایا۔ ذرا چائے پلا دو۔ بھائی نے بھابھی کو دیکھا۔ امی آپ سو جائیں، عبداللہ ٹھیک ہے اب۔
وہ بھائی کے بازو میں بیٹھتے ہوئے بولا۔ چائے میرے لیے بھی پلیز۔ نازیہ اور پروین ہدایتیں دیتی اندر چلی گئی۔ مکان کا یہ حصہ بریرا کے گھر سے بڑا تھا۔ وہ آواز پر باہر آئی تھی اور اب دروازے میں کھڑی سوچ رہی تھی کہ کیا کرے۔ باورچی خانے میں جاتے ہوئے بھابھی کی نظر پڑی۔ آؤ بیٹھو، تم بھی لوگی چائے؟ رافع نے گردن موڑ کے دیکھا۔ وہ نفی میں سر ہلا کے ان کے ساتھ ہی باورچی خانے میں آ گئی۔ وہ چائے بناتے ہوئے اسے بتا رہی تھی کہ کون سی چیز کہاں رکھی ہے، جسے اس نے اندازہ لگایا کہ باورچی خانہ انہوں نے ہی سنبھالا ہوا تھا۔ کچھ دیر بعد چائے کی ٹرے لیے وہ آگے اور بریرا پیچھے تھی۔ آپ دونوں کہاں سوئیں گی؟ وہ عبداللہ کو ہال میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ یہ ادھر صوفے پر اور میں یہیں فرش پر بستر لگا رہی ہوں۔ عبداللہ کو ادھر ہی رہنے دو۔ بریرا کو اس کی بھابھی سمجھدار اور سلجھی ہوئی لگی۔ اندر بستر لینے جاتے ہوئے اس کے پاس رک کر دھیرے سے گویا ہوئی۔ تم بھی جاؤ بریرا، رافع چائے پی کر آ ہی رہا ہے۔ وہ پھر کمرے میں تھی۔ اسے رافع کے جانے سے پہلے والا منظر یاد آ گیا۔ اب وہی گفتگو آگے بڑھے گی یا؟ وہ تھکی سی پلنگ کے کنارے ٹک گئی۔ کتنا بڑا دن ہے آج کا، ختم ہی نہیں ہو رہا۔ اس نے گھڑی میں وقت دیکھا، تبھی آہٹ ہوئی اور وہ کھڑی ہو گئی۔ ایک بار پھر رافع سامنے تھا۔ اس نے ہاتھ میں تھامی چابی چیسٹ پر رکھی، پھر جیب سے فون اتار کر رکھا۔ سوری۔ وہ وہیں چیسٹ کے پاس کھڑا اس کی سمت مڑا۔ وہ کلائی سے گھڑی نکال رہا تھا۔ عبداللہ بیمار ہو تو زیادہ ہی سست ہو جاتا ہے اور روتا تو بالکل نہیں۔ یہ غیر معمولی بات تھی، اس لیے اسے لے جانا ضروری تھا۔ وہ شرمندہ ہو گئی کہ وہ کیوں اسے صفائی دے رہا ہے۔ سوری کی تو کوئی بات نہیں، شکر ہے اب وہ ٹھیک ہے۔ گھڑی رکھ کے وہ پاس آیا۔ ہم دنیا داری کے تقاضے نبھاتے ہوئے ابتدا کریں یا اپنا آغاز خود لکھیں؟ رافع کی بات پر بریرا کے چہرے پر جو تاثر ابھرا، اسے دیکھ کر ایک بار پھر وہ اسی احساس میں گھر گیا جو اس سے پہلی بار بات کرتے ہوئے ہوا تھا۔ وہ ابھی اپنا مدعا ڈھنگ سے اسے سمجھا نہیں پایا تھا۔ میں واقعی دل سے تمہارا شکر گزار ہوں کہ تم نے یہ پروپوزل ایکسیپٹ کیا۔ بریرا اور الجھ کے دیکھنے لگی۔ اس کی بے تکلفی پر ایک سنسنی الگ بدن میں دوڑ گئی۔ تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی یا بری لگ رہی ہے؟ وہ خود کو مزید کنفیوز نہیں رکھ سکتا تھا۔ نہیں، مطلب سمجھ میں آ رہی ہے اور بری بھی نہیں لگ رہی۔ وہ رکی۔ لیکن میں آپ سے ان باتوں کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ لاشعوری طور پر وہ اس سے عبداللہ کا ذکر اور اس معاملے میں رافع کی توقعات سننے کے منتظر تھی۔ پھر کیا توقع تھی؟ رافع کی آنکھوں میں دلچسپی جھلکی۔ یہ کہ آپ مجھ سے عبداللہ کی بات کریں گے؟ رافع کا چہرہ بدل گیا۔ وہ دونوں ہی اپنے ماضی اور حال کی صورتحال کے انجانے سے بوجھ تلے دبے تھے۔ وہ کچھ کہنے جا رہا تھا کہ چونک گیا، غور سے سننے کی کوشش کی اور پھر ایک منٹ کہہ کے دروازے کی طرف بڑھا۔ ہال میں ہلکی روشنی تھی۔ بھابھی جھولے کے پاس گدا ڈالے سو رہی تھی اور بھائی صوفہ کھول کر سو چکے تھے۔ اسے دھوکہ نہیں ہوا تھا۔ جھولے سے عبداللہ کی ہلکی آواز آ رہی تھی۔ وہ دونوں اتنی جلدی اس قدر گہری نیند میں ڈوبے تھے کہ کوئی نہیں جاگا، اور ان کی نیند کا خیال کرتے ہوئے وہ عبداللہ کو کمرے میں لے آیا۔ بھائی بھابھی سو گئے ہیں، اس کی آواز سے جاگ جائیں گے اس لیے۔ بریرا نے کوئی بات نہیں کے انداز میں سر ہلایا، مگر وہ پھر اس کی صفائی پر شرمندہ ہو گئی تھی۔ وہ اسے شانے پر لیے ٹہلتا رہا۔ عبداللہ بے چین تھا۔ بیچ میں کمزور سی رونے کی آواز آتی تھی۔ دواؤں کا اثر تھا یا وہ رو رو کر تھک گیا تھا۔ یہ نیچے ڈالتے ہی اٹھ جائے گا، تم اسے لے لو، میں ہال سے جھولا لے آتا ہوں۔ اسٹینڈ والا جھولا بند کر کے لانا اس کے لیے مشکل تھا۔ اس نے بازو پھیلائے اور رافع نے عبداللہ اسے دے دیا۔ کسمس آیا اور اس نے شانے پر لٹایا۔ رافع جھولا لے آیا تو وہ ٹہل رہی تھی۔ اس نے اسے دوبارہ کھولا۔ اس نے قریب آ کر جھک کے اسے اندر لٹایا۔ ابھی سیدھی ہوئی تھی کہ وہ پھر رونے لگا۔ اس نے جھولا ہلایا مگر بے سود، اس خوف سے کہ اس کی آواز بلند ہو گئی تو۔ رافع پھر اسے شانے پر ڈال کر تھپ تھپانے لگا۔ اسے بھی اس میں سکون مل رہا تھا۔ دھیمی ہوتی اس کی آواز بند ہو گئی۔ یہ پتہ نہیں کب تک اس طرح جاگے گا، تم چینج کر کے ریسٹ کرو۔ وہ ٹہل رہا تھا اور بریرا ایک طرف کھڑی تھی۔ ایسے مجھے یہی حل نظر آیا۔ وہ خاموشی سے کپڑے بدلنے چلی گئی۔ کچھ دیر بعد آرام دہ لباس میں باہر آئی تو وہ ہنوز ٹہل رہا تھا۔ اسے مجھے دے دیں اور آپ بھی چینج کر لیں۔ جب تک وہ ٹی شرٹ پاجامہ پہن کے آیا وہ اسے لیے ٹہلتی رہی۔ وہ پہلی بار بڑے غور سے سوچ رہی تھی کہ اتنے چھوٹے بچے کو
کوئی ماں اپنی مرضی سے کیسے چھوڑ سکتی ہے؟ اس نے اندازہ لگایا تھا کہ عبداللہ بمشکل 1.5 یا 2.25 سال کا ہوگا، تو کیا انہوں نے زبردستی اس سے بچہ چھین لیا تھا؟ شاید اب نہ اٹھے، رافعہ نے کہا اور اسے جھولے میں ڈالنے کا اشارہ کیا۔ بریرہ نے وہی کیا۔ وہ دونوں دیکھتے رہے کہ کہیں وہ پھر بے چین ہو کے آواز نہ نکالے۔ اتنے چھوٹے بچے کو ماں کے پاس ہی ہونا چاہیے، وہ جو ذرا دیر پہلے سوچ رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہوئے بے اختیاری منہ سے پھسل گیا۔ رافعہ نے چونک کے اسے دیکھا۔ تو کیا وہ ابھی سے اس کی ذمہ داری سے انکار کر رہی ہے؟ تو پہلے منع کیوں نہیں کیا؟ کیا اسے بھی محض شادی کی غرض تھی؟ کچھ دیر پہلے کی لطیف جذبات بھگ سے اڑ کے فضا میں تحلیل ہو گئے۔ میرا مطلب ہے، وہ عبداللہ کو ہی دیکھ رہی تھی۔ اس نے رافعہ کا بدلہ چہرہ نہیں دیکھا تھا۔ کوئی کیسے اتنے چھوٹے بچے کو خود سے دور کر سکتا ہے یا ماں سے الگ کر سکتا ہے؟ اب اس نے سر اٹھا کے رافعہ کو دیکھا۔ طلاق سے 2 مہینے پہلے عبداللہ مہوش کے ساتھ ہی تھا۔ اسے میرے پاس چھوڑتے ہوئے اس نے کہا تھا کہ میں نے بہت کوشش کی مگر تمہاری اولاد سے مجھے نہ محبت محسوس ہوئی نہ کوئی اٹیچمنٹ۔ اس کا لہجہ تلخ تھا۔ بریرہ کی آنکھوں میں حیرانی اتر آئی۔ اس نے بے اختیار عبداللہ کو دیکھا۔ کون اس معصوم کے بارے میں ایسا کہہ سکتا ہے، جبکہ وہ تو ماں تھی، اتنی شقی القلب ماں۔ اس نے بے اختیار عبداللہ کے گال کو چھوا۔ اتنے پیارے بچے سے کون محبت نہیں کرے گا بھلا؟ اسے دیکھتے ہوئے رافعہ کے اندر کچھ دیر پہلے ٹھہرا تاثر زائل ہوا۔ بریرہ نے نظر اٹھائی۔ رافعہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کئی پل دل تھامے سے آگے بڑھ گئے۔ عبداللہ کو صرف شانے پہ سکون تھا۔ اس نے پھر ہلچل شروع کر دی۔ دونوں نے ایک ساتھ جھولا ہلایا مگر عبداللہ کو باہر ہی آنا تھا۔ ایک بار پھر رافعہ اسے شانے پر تھپکتے ہوئے ٹہل رہا تھا۔ تم بیٹھ جاؤ۔ وہ اب تک وہیں جمی تھی، رافعہ نے کہا اور وہ پلنگ پر بیٹھ گئی۔ جانے کتنی دیر بعد اسے احساس ہوا تو وہ پلنگ پر لیٹی تھی اور رافعہ اس کے سر کے نیچے تکیہ رکھ رہا تھا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی۔ ٹھیک سے سو جاؤ۔ رافعہ نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھ کر اسے اٹھنے سے روکا۔ بیٹھے بیٹھے کب سے اس کی آنکھ لگ گئی اور بستر پر ڈھل گئی یا خود ہی آڑی ترچھی لیٹ گئی، اسے خبر نہیں تھی۔ اب بھی آنکھیں بمشکل کھلی۔ رافعہ نے اس کے اوپر ہلکا سا لحاف ڈالا اور اس نے لحاف کا کونا پکڑ کے پھر آنکھ بند کر لی۔ آج کے لیے بس یہیں سٹاپ کرتے ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں انشاءاللہ ناول کمپلیٹ ہو جائے گا، تو ہم ملیں گے کل نیکسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اور جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹس کریں، مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ اوکے، ٹاٹا، بائے۔